अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन और सामीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। दुआ है कि आप जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे हों खैर वाफियत से हों। ज़िलहज की आज 21 तारीख है, 10 जुलाई और पीर है। हफ्ते का ये पहला प्रोग्राम और सेगमेंट है आज शाम तक हालात हाज़िरा पर मबनी। मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी। उनको भी प्रोग्राम में वेलकम करेंगे और हमारा आपका साथ 7 बजे तक। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करें। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन बहुत से अपडेट्स हैं। अदालतों में क्या होगा, फिर आज एक ग्रीन पाकिस्तान सेमिनार हुआ। जनरल आसिम मुनीर साहब का खिताब जो है वो काफ़ी सुनने के काबिल और सुनने के लिए भी मैं समझता हूँ कि बहुत सी अच्छी उनके बयानात तो हैं, लेकिन आगे चल के बात करेंगे। इमरान खान की मुलाकात हुई आईएमएफ क़यादत से और जो लोग उनको माइनस करना चाह रहे थे ये भी उनके लिए बड़ा एक धचका था। दुबई में क्या इकदामात हुए, क्या फैसले हुए, इस पे मौलाना फजल रहमान साहब जरा नाखुश थे। आज उनकी मुलाकात हुई है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से और बहुत सी कुछ अपडेट्स हैं। कल 9 जुलाई थी, मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना की 56वीं बरसी थी। तो ऐसी शख्सियात के हवाले से बात अमूमन कम की जाती है क्योंकि हमारी तारीख में उनके साथ कोई रवैया जो है वो अच्छा नहीं रखा गया। तो बहरहाल फातिमा जिन्ना उनकी बरसी और सैलाब की कुछ आमद पंजाब के कुछ जो दरिया हैं खास तौर पे रावी, सतलज और चनाब, वहां पता चल रहा है कि इंडिया से हस्ब मामूल जो जुलाई अगस्त में पानी छोड़ा जाता है वो छोड़ दिया गया है और अब पता नहीं कितनी तबाही आती है। अल्लाह ना करे कोई ऐसी खास तबाही आए। लेकिन प्रोग्राम के अगले हिस्से में बात होगी, लेकिन सबसे पहले चलते हैं आगा सैयद अली मूसी भाई के पास। उनके पास कुछ अपडेट्स है हमारे गिरदनवा की, आलमी पाकिस्तानी और मुस्लिम उम्मा की। तो ये जरा उनसे जानते हैं। आगा सैयद अली मूसी भाई। है जी नाज़रीन, जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर मामलात हैं उसको मुख्तसरन हम कोशिश करते हैं कि आपकी खिदमत में जो है वो पेश करें। और उसमें जो खास खास खबरें, सबसे पहले थोड़ा सा पारा चनार के ऊपर जाएंगे क्योंकि पारा चनार में जो मामलात पेश आ रहे हैं पारा चनार के बारे में बता दें आपको कि जो पाकिस्तान के साथ इलाक किए हुए जो फाटा के इलाके हैं उसमें से पारा चनार जो है वो एक कुरम एजेंसी में आता है। और इसमें जो पारा चनार है वो खास अहल तशय्यो की आबादी है और इसमें गाय बगाए जो है वो मामलात खराब रहते हैं। और यहाँ पर जो है वो दहशतगर्द इसकी तीन तरफ से सरहदें अफगानिस्तान से मिलती हैं और एक तरफ से जो है वो पाकिस्तान में अंदर इसका जो है वो राब्ता बहाल होता है। तो जब भी अगर पाकिस्तान की तरफ से हालात खराब होते हैं तो ज्यादातर लोग जो है वो अफगानिस्तान की तरफ से रास्ता इस्तेमाल करते थे। और जब अफगानिस्तान की तरफ से हालात खराब होते थे तो पाकिस्तान के अंदर से जो भी अशिया खुर्दनोश है, तिब्बी सहूलियात के मामला हैं, तमाम चीजें वो इन रास्तों यूज किया जाता था। अभी इस वक्त जो है वो कल रात 9 बजे की जो अभी मुझे बिल्कुल लेटेस्ट जो मैंने वहां से अभी खबर जो मालूम की है उसकी अपडेट आपको कर दूं कि हमारे जो वहाँ पर एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब तौकीर जैदी साहब, वो अभी रिपोर्ट कर रहे हैं। वो कहते हैं कि कल रात 9 बजे जरगे के लिए आए एक 40 रुकनी जो अहले सुन्नत सद्दा इलाके की मशीरान कमेटी ने बालिश खेल पर अहले सुन्नत की तरफ से यलगार को देखते हुए हैरान और परेशान थे कि हम मुशीरान यहाँ अहले तशय्यो के इलाके में मौजूद हैं और हमारे लोगों ने हमारे पीछे जंग शुरू कर दी है। ये तो एक तरह से हमें कत्ल करवाने का मंसूबा है हमारे अपने लोगों का। वापस जाते हुए पाड़ा चमकिनी के इलाके से गुजरने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम अहले तशय्यो के इलाके शोरको के रास्ते वापस जाना पसंद करेंगे और फिर ऐसा ही हुआ। वो लोग शोरको रास्ते से वापस चले गए। तो ये सारी चीजें हैं और वहां पर जो है वो बदस्तूर हालात खराब है। पाराचनार में तकफीरी जंगियों की लाशें भी देखी गई हैं, बाकी तकफीरी लाशें छोड़कर भाग गए हैं कुछ कवानीन की वजह से जो कि एक मतलब पास जगहों पर यानी कि खून वगैरह हम नहीं टीवी के ऊपर दिखा सकते। वो तस्वीरें मेरे पास मौजूद हैं। तो जो तस्वीरें जो लाशें वो छोड़कर तकफीरी भागे हैं क्योंकि उधर से तालिबान दाखिल हुए थे जिनको चनार के जो लोगों ने अपनी दिफा के अंदर अपने अर्जी को महफूज करते हुए, अपनी जानों को महफूज करते हुए जो है वो उनके हमले का जवाब दिया जिसमें बहुत सारे तकफीरी जंगजू जो है वो मारे गए हैं।
اور لاشیں وہ چھوڑ کے بھاگ گئے جس کو ضبط کر لیا گیا ہے. حالات بدستور خراب ہیں. حالانکہ میں بتاتا چلوں یہ کوئی مذہبی معاملہ نہیں ہے, یہ زمینی تنازع کے اوپر شروع ہوا تھا, مگر چونکہ ایک ایسا وقت ہے کہ بالکل محرم کی آمد ہے اور اس کو پورے ملک میں جو تکفیری دہشت گرد ہیں وہ اس کو ایک طرح سے مذہبی جنگ بنا دینا چاہتے ہیں تاکہ پورے ملک میں محرم کو لے کر حالات خراب کیے جا سکیں. تو ہم اس کو بتا دیں کہ یہ زمینی معاملہ تھا اور اس کے اوپر ان کا جو مسلسل معاملہ ہے جرگے کا, اور جرگے کے حوالے سے وہ اس کو فیصلہ کرتے ہیں. اور یہ معاملہ اگر حکومت, ہماری حکومت پاکستان اس میں تھوڑا سا اور سنجیدگی دکھائے تو یہ معاملات بہت اچھی طرح سے حل ہو سکتے ہیں. کیونکہ جس طرح سے میں نے ابھی خبر پڑھی کہ اس میں 40 رکنی کمیٹی جو اہل سنت کی طرف سے آئی تھی وہ خود چاہتے ہیں کہ معاملہ حل ہو, کیونکہ اس میں کوئی مذہبی عنصر نہیں ہے, مگر اس کو مذہبی رنگ دیا جا رہا ہے. پاکستان کے پورے جو لوکل میڈیا ہے انہوں نے کہا ہی جا رہا ہے کہ اس کو جو ہے اس خبر کو, جو کہ اس میں 4 لوگوں کے پارا چنار سے شہید ہونے کی خبر ہے, 30 کے زخمی ہونے کی, اور تکفیریوں کے لاتعداد جو ہے وہ مارے جانے کی خبر ہے. ان تمام چیزوں کو وہ بالکل جو ہے وہ خبر کو ہائی لائٹ نہیں کر رہے ہیں, اس کو چھپا رہے ہیں. تو یہ سارے معاملات ہیں. اب بجائے اس کے اوپر کہ آپ میڈیا سینسرشپ لگائیں, بہتر یہ ہے کہ اس کو جو ہے وہ حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ کرے, کیونکہ اس سے حالات پورے پاکستان میں خراب ہو سکتے ہیں, کیونکہ محرم سر کے اوپر ہے. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم اپیل کریں گے, ہماری آواز جہاں تک جائے, کہ اس کو جو ہے حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ کرے اور جو ہے وہ اس معاملے کو فوراً جتنا جلد ہو اس مسئلے کو جو ہے وہ نپٹا دے. تھوڑی سی انٹرنیشنل کینوس کے اوپر جو خبریں ہیں ہم اس کو دیکھیں گے. اس میں مشرق وسطیٰ کے بحران کو سعودی حکومت کو ذمہ دار ٹھہرا دیا صدر جو بائیڈن نے, اور انہوں نے جو ہے وہ ایک امریکی ٹی وی کو, امریکی بڑے مرکزی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطیٰ کے بحران کا ذمہ دار جو ہے وہ سعودی ریاست بھی ہے, جس کے اوپر وہاں پر کافی ان کی اس بیان کے اوپر نکتہ چینی کی گئی ہے, اور ان سے کہا گیا ہے کہ ہمارا ملک آپ کے امریکہ کا حصہ نہیں ہے. یہ تھوڑا سا تلخ جملوں کا جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ تبادلہ ہوا ہے سعودی حکومت کا. اور فلسطین جنین میں تباہ ہونے والے سعودی ڈرون جو ہیں اس کی رونمائی کر دی گئی ہے. کافی وہاں پر حالات خراب ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ ایک نئی جنگ مشرق وسطیٰ میں کسی بھی وقت لبنان کے ساتھ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے. حالات خراب ہیں اور یہ تمام چیزیں ہیں. اس کے علاوہ جو ہے جو آپ کے سامنے رشیا کی اور یوکرین کی جنگ چلی رہی ہے, اس کو دیکھتے ہوئے کافی معاملات جو ہے وہ سخت ہوتے جا رہے ہیں. اس سے جو مہنگائی میں اضافہ ہے, مسائل ہیں, لوگ بے گھر ہو رہے ہیں. کیونکہ اس سے یہی پورے لوگوں کا, پورے جو دفاعی تجزیہ کار ہیں یا اکنامکس ہے جو سمجھتے ہیں, اس کے اوپر دسترس رکھتے ہیں. ہمیں جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی, جنگ کے ذریعے سے کوئی معاملات طے نہیں ہوتے. تو اس کے اوپر اس جنگ کو روکنے کے لیے جو ہے وہ سنجیدہ اقدامات کی ضرورت ہے. مگر افسوس کی بات کہ جنہوں نے سنجیدہ اقدامات کرنے چاہیے وہ اس میں جو ہے وہ فیولنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. روس کی وزارت دفاع روسی علاقوں پر کیف کا میزائل حملہ پسپا کہہ رہے کر دیا گیا. کل کیف نے کریمیا, روستروف اور کالوگا کے علاقوں پر ایس-200 طیارہ شکن میزائلوں سے حملہ کرنے کی ناکام کوشش کی تھی. اس طرح سے مطلب 500 لوگ, ہزار لوگ, سولجرز دونوں طرف سے یہ روز کا معاملہ ہوا ہے جو کہ مارے جا رہے ہیں. تو یہ سارا مسئلہ ہے. اور عراق سے 40 ملین کہتے ہیں کہ عراقیوں کو مصیبت میں ڈالا ہے. جو بجلی کا بحران ہے اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ اس کا ذمہ دار وہ واشنگٹن کو ٹھہراتے ہیں. کہ عراقی ویب سائٹ میں ملک کی توانائی کے شعبے میں امریکی مداخلتوں کی تباہ کن نتائج کے بارے میں ایک رپورٹ شائع کی اور اس پر زور دیا کہ واشنگٹن نے جان بوجھ کر عراق کی بجلی کی صورتحال میں بہتری کو روکا ہوا ہے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں, اور ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور یہ تمام چیزوں کو سامنے ہے, اب برکس ممالک کا مشترکہ کرنسی لانے کا جو منصوبہ ہے ڈالر اور یورو کی, وہ کہتے ہیں کہ اجارہ داری کو ہم ختم کر دیں گے. ایران کا کہنا ہے کہ برکس ممالک نے حال ہی میں اعلان کیا تھا کہ دنیا کو ڈالر کے غلبے سے آزاد کرنے کے لیے نئی کرنسی پیش کی جائے گی. بہت ساری چیزیں ہیں جو پاپ اپ ہو رہی ہیں, جو چیزیں چل رہی ہیں, ساتھ میں جنگیں بھی چل رہی ہیں, مسائل بھی ہیں, معاشی مسائل بھی ہیں, افراتفری بھی ہے. یہ تمام چیزیں ہیں. اور ایک آخری خبر کے ساتھ میں سیگمنٹ کو ختم کروں گا, کیونکہ خبریں تو بہت ہیں مگر ہم کوشش کرتے ہیں کہ سیگمنٹ کو چھوٹے سے چھوٹا رکھیں اور جو چنندہ خبریں ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کریں. کہتے ہیں کہ جلدی ایک جنگ, خوفناک جنگ شروع ہونے کو ہے. سعودی ذرائع نے بتایا کہ ملٹری انٹیلیجنس سروسز نے لبنان کی حزب اللہ کے ساتھ شمالی سرحد پر جلد ایک باقاعدہ جنگ کے خطرے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے, کہ ان کو لگتا ہے کہ جو ہے وہ لبنان کے ساتھ
حزب اللہ کے ساتھ، بلکہ ان کی سرحد کے اوپر ایک باقاعدہ جنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ اور آگے محرم کی آمد ہے، تو تمام لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ نظم و ضبط کا اور اپنی صفوں میں اتحاد کا مظاہرہ کریں، کیونکہ یہ نواز رسول کی شہادت کا مہینہ ہے، اور یہ ایک ایسا عالمی پیغام ہے جو کہ پوری دنیا کو نہ صرف امن کا، بھائی چارے کا درس دیتا ہے، بلکہ تمام دنیا کو حریت اور آزادی کا بھی درس دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے اور بڑھیں گے جناب فاروق نظر بھائی کی طرف۔ بسم اللہ۔ بہت شکریہ موسی صاحب۔ اور ناظرین، خبریں جو ہیں یقیناً ایز اے پاکستانی کچھ امید دلانے کے لیے ہم لاسٹ پروگرام میں بھی بات کی تھی کہ سمجھ تو نہیں آ رہی کہ یہ حالات کیسے سدھریں گے جن کے ہاتھ میں اس وقت باغ دوڑ ہے پاکستان کی، لیکن ان شہداء کا جو خون ہے ان کی قربانیوں کے اوپر ہمیں پورا یہ اعتماد ہے۔ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی انہوں نے یقیناً حاصل کی، انہوں نے وطن حاصل کیا، اور ان شہداء کے خون کے صدقے ہی اس وطن کی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا، اور اس جو بھی بھنور ہے اس سے ہمارا ملک نکلنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اب یہ جو کانوں کو بہت اچھی لگنے والی بات ہے، آج گرین پاکستان سیمینار کیا گیا، اس میں وزیر اعظم تھے، سپہ سالار آرمی چیف عاصم منیر صاحب تھے، وزیر خزانہ یا جو بھی کریم ہماری اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی یا حکومت کی ہے وہ وہاں پہ موجود تھی، اور بہت ہی ایک کانوں کو اچھی لگنے والی جو تقریر تھی وہ جنرل عاصم منیر صاحب نے کی ہے۔ اور اس سے پہلے کہ میں ان کی تقریر کے اوپر بات کروں، کیونکہ ہمیں ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے جو 27 جون کو ایک پریس کانفرنس کی تھی اور ایز اے صحافی یا ایز اے تجزیہ کار ہمیں اجازت دی تھی کہ ذمہ دار، بلکہ انہوں نے بتایا تھا کہ ذمہ دارانہ صحافت کیا ہے، اور اجازت دی تھی کہ مثبت سوچ اور مثبت کریٹیسزم کیجئے، ذمہ دارانہ صحافت اس وقت ملک کے لیے اہم ہے۔ تو ایز اے پاکستانی، ایز اے پاکستان کے جو درد رکھنے والے صحافی کے طور پہ ہم یہ بات کر رہے ہیں، اور جو بھی کالر آئیں گے یقیناً ان کا بھی یہی مطمع نظر ہوتا ہے۔ بعض اوقات زبان کی اس طرح سے جو ایک ہوتا ہے نا اسلوب، جس طرح سے بندہ کچھ کہہ بھی دے اور ایسا لگے کہ وہ اتنا اس کا جو نشتر ہے وہ اتنا زیادہ تند و تیز نہ ہو، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم بھی ایسے بات کریں، اور جو ناظرین آئیں ان کے لیے بھی یہی ایک ریکویسٹ ہوتی ہے تاکہ کسی کی دل آزاری بھی نہ ہو اور حق اور سچ جو ہے وہ بھی پہنچے۔ آتے ہیں جلدی سے جی، عاصم منیر صاحب نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ مسلمان کے لیے نا امیدی کفر ہے، ملک کے پاس سب نعمتیں ہیں جن سے ہم ترقی کر سکتے ہیں، ایک مسلمان کی دو ہی حالتیں ہوتی ہیں، مشکل میں وہ صبر کرتا ہے اور آسانی میں وہ شکر ادا کرتا ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ترقی سے نہیں روک سکتی۔ تو اس پر یقیناً کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں آپ ہماری کسی بھی آج سے 50 سال پہلے کسی بھی رہنما، وزیر اعظم یا آرمی چیف کی کوئی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں، وہ ایسے ہی ہے۔ یہ کچھ ایسی تقاریر عمران خان بھی کیا کرتے ہیں مدینہ کی ریاست کے حوالے سے، اور ہم نے بھی یہی کہا کہ کچھ یہ جو یونیورسل ٹروتھ ہوتے ہیں نا کہ جن کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ اب بالکل صحیح، مسلمان کے لیے نا امیدی کفر ہے، اور دو ہی حالتیں ہیں، صبر یا شکر کی۔ لیکن اس پہ ہم ضرور اس بات کا جائزہ لیں گے کہ جو انہوں نے کہا نا کہ دنیا کی کوئی طاقت ترقی سے پاکستان کو نہیں روک سکتی، تو یقیناً بیرونی طاقت جو ہے وہ تو پاکستان کو نہیں روک سکتی۔ آج آ کے پتہ نہیں میرا دماغ جو ہے وہ مودی صاحب کے بیان کے اوپر ہی آ جاتا ہے کہ وہ پاکستان کو تو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پاکستان خود اپنی موت جو ہے وہ آپ فنا ہو رہا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، لیکن جب میں اس قسم کی امید افزا باتیں سنتا ہوں اپنے رہنماؤں سے، اور جب ان کے اقدامات دیکھتا ہوں، ایک کہتا ہے نا، ایک میں فرض کیا میں نے میٹرک پاس کرنی ہے یا میں نے ڈاکٹر بننا فرض کیا، اور میرے پڑھائی کا حالت یہ ہے کہ کتابوں کو ہی نہیں پتا کہ میری وہ بستے میں ہے کہ ٹیبل میں ہے یا ہے بھی کہ نہیں، کبھی ہاتھ ہی نہیں لگایا۔ تو جن کو رشتہ داروں کو میں کہوں گا نا کہ میں ڈاکٹر بنوں گا تو شاید وہ منہ کے اوپر چپ رہیں، لیکن بعض تو یہ بھی کہیں گے کہ تو شاید میٹرک پاس کر لے تو بڑی بات ہے۔ تو یہاں پر ہمارے حکمران جو ہیں وہ بہت بڑے دعوے کر رہے ہیں
कि दुनिया की कोई ताकत तरक्की से नहीं रोक सकती, लेकिन तरक्की से रोकने के लिए इस वक्त जो हमारे हुक्मरान हैं, क्या वो कम हैं? जो लगातार अपने आज सलमान शहबाज के भी एहतसाब के स्पेशल कोर्ट में वजीर आजम शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज भी बेगुनाह करार दे दिए गए हैं। तो दो चीजें तो कम से कम हो जाए इस दौर में कि जिनकी ये बताया जाता है ना, पीटीआई के रहनुमा या कुछ साफी भी कहते हैं कि जी हमें पीपल्स पार्टी और नून लीग के रहनुमाओं की वीडियोस, उनकी फाइलें, उनके दत्ते और मरहूम रहमान मलक भी दिखाया करते थे। तो ये तो सबसे पहले उन इदारों के जो रहनुमा इस वक्त मौजूद हैं, क्योंकि उस वक्त DGISI जो भी थे वो रिटायर हो चुके, वो इस वक्त जवाबदेह नहीं है। उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे ज़ाहिर है परवेज मुशर्रफ साहब ने इस काम को ज्यादा तेज किया था, वो इस वक्त दुनिया में नहीं है। तो या तो एक कोई ट्रुथ कमीशन बनाया जाए और इस चीज की बाकायदा फिर माफी मांगी जाए उन इदारों की तरफ से, उन लोगों की तरफ से, या जो असगर खान केस था कि जिसमें कहा गया कि हमने पीपल्स पार्टी को जेर करने के लिए इस रहनुमा को इतने लाख दिए, इस रहनुमा को इतने लाख दिए, या तो ये सब चीजों के हवाले से जनरल असलम बेग से लेके आज तक जो भी रहनुमा जो उस इदारे की नुमाइंदगी कर रहे हैं, जो भी जजेस जिन्होंने इन बेचारे मासूमों को जो सजाएं दी थी बेगुनाह शरीफ फैमिली को, उन रिटायर्ड जजों को भी ट्रुथ कमीशन में आना चाहिए और सरेआम माफी मांगनी चाहिए इनसे भी और अवाम से भी। और अगर ये ठीक नहीं है और कल कला ये दोबारा केसेस उठ के आ जाएंगे और आज ये पवित्र और पाक साफ है और कल दोबारा ये चोर डाकू बच जाएंगे, तो ये चीज तबाही की तरफ लेके जाएगी। पाकिस्तानी अवाम अब इसकी मुतामल नहीं हो सकती कि एक फेज चलता है, एक 5-10 साल आते हैं, मियां नवाज शरीफ, पीपल्स पार्टी, जरदारी, बेनजीर वो बिल्कुल अनवांटेड हैं, मुल्क से बाहर, नासूर, गद्दार, चोर, डाकू और नक्शे पकड़े गए, मुल्क को तोड़ने के लिए इनकी साजिशें पकड़ी गई। ये चीजें हम पढ़ते हैं। कुछ अरसा गुजरता है, फिर इनको गॉड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा होता है, या अल्लाह या रसूल बेनजीर बेकसूर से लेके आज सलमान शहबाज बेकसूर हो गए। तो ये क्या खेल खेला जा रहा है? आसिम मुनीर साहब, हम आपसे हाथ जोड़ के और मुद्दबाना तौर पे आपने हमें बड़ी अच्छी एक बातें की हैं कि मुसलमान के लिए नाउमीदी कुफर है, यकीनन कुफर है, लेकिन ये सब चीजें इतना ज्यादा ब्लडर होते हुए मैं कैसे कह लूं कि ये जो हंडिया आप पका रहे हैं इसमें जो भी आप पका रहे हैं वो खाने के काबिल होगा? यानी जो भी मुल्क की आप खिदमत करने की ठान रहे हैं, तो ये सारी गलाजतों कसावतों के बावजूद इसमें कैसे हम उम्मीद रखें कि नहीं पाकिस्तान सही आगे बढ़ पाएगा, जहां इतने ज्यादा झोल हों किसी चीज के अंदर। तो ये एक अजीब बात थी। आसिम मुनीर साहब का बयान तो बड़ा अच्छा लगा। ज़ियाउल हक की अभी आप यूट्यूब से तकरीर उठा के देख लें, इस्लामी निज़ाम के बारे में ऐसी वो तकरीर घंटा घंटा 2-2 घंटे वो किया करते थे कि माशाल्लाह कि वाह वाह करते थे लोग कि हाँ ये इस्लाम की जो फतह है और कुफर जो है वो बिल्कुल मिट जाएगा और ये सारा जो सिलसिला है अमेरिका तक हमारी जो वाह वाह होगी। तो ये तो तकारीर हम पहले से सुनते आए हैं। अगर तो 40 साल हम पुराने दौर में चले जाएं, अगर गफलत के उसी अंधेरे में हम अपने आप को महसूस करें, मसला यही है ना कि मुल्क चलाने वाले जो हैं वो समझते हैं कि अवाम अभी तक उस घुप अंधेरे में है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम तो ऐसी बयानात को सुन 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 के बड़े हुए हैं। अब ये सुन सुन के मजीद हम इनको, इन सुनहरे ख्वाबों को हम नहीं अपने ऊपर ओढ़ सकते या इनके ऊपर उम्मीद नहीं लगा सकते जब आधे अवाम के पास जो है वो 2 वक्त की रोटी ना हो। और आप ये कह रहे हैं कि मुसलमान की 2 ही हालतें हैं, सब्र कर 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 के अब अवाम जो है वो बेचारे अपनी, अब एक पुलिस वाला, जब कल मैं सुन रहा था जो यूनान हादसे में कश्ती से बच के आया, हम तो समझ रहे थे ना कि बेरोजगार मुल्क को छोड़ रहे थे, पुलिस कांस्टेबल था जो उससे भी बेहतर रोजगार के लिए मुल्क को छोड़ने के लिए उसकी मजबूरन वो जाना पड़ा और उसकी किस्मत अच्छी कि वो 6, 8, 10 घंटे शायद तैर के वो कहीं ठिकाने लगा और वो जान बची और कल पाकिस्तान आया। 8-9 लाख बंदा वैसे ही मुल्क को छोड़ चुका है
और रोजाना की तादाद में अभी भी लोग 300 के करीब शहादतें हो गई वहां पे, लेकिन अभी भी नौजवान ये कह रहे हैं कि चले कुछ भी हो जाए, यहां पर घुट घुट के मरने के बजाय आर या पार होने दो। तो वो अभी भी वहां पर इस किस्म के रास्तों से मुल्क को छोड़ने के लिए वो तैयार बैठे हैं। तो ये कैसा सब्र है आसिम मुनीर साहब, हम तो इसी बात पे समझ लें कि बस ना उम्मीद ही नहीं है, उम्मीद आप पे भी नहीं है, उम्मीद अल्लाह ताला पे है कि शायद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हम पे रहम फरमाए और किसी शहीद का खून जो है वो रंग ले आए। वरना जिस तरह से जिन लोगों को आप पास बिठा के ये उम्मीद लगाए बैठे हैं या हमें ये बावर करवा रहे हैं कि ये लोग मुल्क को आगे चलाएंगे, इसहाक डार साहब चला लेंगे, या 8-10 जो जमातें जिन्होंने साल सवा साल में पता नहीं $100 इनकी दौर में आगे बढ़ गया, या अफसोस के साथ कहना पड़ता है इमरान खान साहब का एक अपना बैगेज है, उनका भी बैगेज, वो कहते हैं ना कि कोई भी डब्बा खोलें आप, उसके अंदर तौफन ही तौफन है। इमरान खान के इनकलाब के अंदर भी बहुत सा तौफन था, बुजदार का जरासीम था, फवाद चौधरी का जो है वो गलाजत थी जबान से, वो आप देख लें ये गिल जो हैं, शहबाज गिल हैं, फिरदौस आशिकावान हैं, फयाज चौहान है, इस किस्म के लोग इमरान खान के उस पोटली से निकलते हैं जिनको वो जहाद कहते थे और जिन्होंने बड़ा ही एक तीर मारना था। ये भी अल्लाह ने बचा लिया। अब यही है कि शायद वो अपनी गलतियों से सबक सीखे और आगे बढ़े, और क्योंकि अवाम ने अब ये देखना है कि कौन अच्छा है, ये तो अब कोई है ही नहीं कि अच्छे की हम तलाश में लग जाए। अब तो अवाम इसमें है कि जो कम बुरा है, तो कम बुरे में अभी भी शायद इमरान खान का नंबर पहले आता है। बाकी तो माशाल्लाह दुबई में बैठक लगी और देखें एतराज किसको है, हम तो दूर रह गए ना, हम तो आम एक जनता है, आम अवाम है, हमें क्या पता वहां पे क्या फैसले होते हैं। एतराज उठाए मौलाना फजल रहमान साहब ने, जो उनके लिए जत्थे फराम करते हैं, जो उनके लिए अफरादी कुव्वत जो है वो लाते हैं। आपको पता होगा ये कैसे कैसे माशाल्लाह वहां से लोग आते हैं जो मौलाना फजल रहमान साहब को गार्ड ऑफ ऑनर पेश कर रहे होते हैं। मदरसे के सपूत जो नौजवान जो हैं वो सीना ताने जो उनके लिए जान देने को तैयार होते हैं। तो फजल रहमान साहब ने कहा है कि लोगों को लाऊं मैं, प्रेशराइज करूं मैं, आप दुबई में बैठ के ही अपनी बेटी और अपने बेटे के लिए आप कोई मुस्तकबिल की जो है वो मंजर कशी या वो सारे नक्शे खींच रही है, कैसे हो सकता है। तो कल से मौलाना फजल रहमान जो है वो थोड़ा से नाला थे। आज शहबाज शरीफ ने उनसे मुलाकात की है और फजल रहमान का पता चल रहा है कि शायद वो दुबई में दोबारा नवाज शरीफ से भी मुलाकात करे। तो ये तो उनकी थोड़ी सी जो हरकत थी, फजल रहमान साहब को भी एतमाद में लिया जाएगा या उनको भी जो एक हिस्सा तय किया गया था उसमें से आगे बढ़ाया जाएगा। दूसरा रहा एमक्यूएम का मामला, तो क्योंकि एमक्यूएम की भी रीत है कि जब भी वो इंतखाबात नजदीक महसूस करते हैं तो वो किसी भी हुकूमत में हो, वो हुकूमत से निकल जाते हैं। तो कल मुस्तफा कमाल साहब या फारूक सत्तार साहब ने भी सूबों के हवाले से दोबारा मुतालबा सामने लाए हैं कि सूबे ज्यादा होने चाहिए। वहां पर जो मेयर बने हैं मुर्तजा वहाब, उसके ऊपर भी उनका एतराज हुआ है और शहबाज हुकूमत से भी वो नाला नजर आए हैं। तो ये तो एमक्यूएम का हाल है। और दूसरी तरफ ये जो हुक्मरान आए थे जी नैब को खत्म करेंगे और ये टारगेट जो किया जाता है सियासतदानों को, उसको हमने खत्म करके नई कानून साजी की है, तो उसके बिल्कुल उलट करके इन्होंने सादिक संजरानी जो कायम मकाम सदर थे, आरिफ अलवी साहब हज पे गए और रातों रात उन्होंने नया ऑर्डिनेंस पेश कर दिया कि 30 दिन तक के लिए किसी भी फर्द को नैब चेयरमैन जो है वो अपने जो वारंट निकाल के, वारंट के साइन करके वो किसी भी बंदे को गिरफ्तार करवा सकते हैं। तो ये तो सूरत हाल है। इस हुकूमत की पूरी कोशिश है, अभी भी लग रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट की पूरी कोशिश है कि इमरान खान को किसी तरह घेरे में लाया जाए। लेकिन क्या कहे वो इंटरनेशनल जो अवामिल है या जो दुनिया है, IMF जो इनके जिसे कह लेना कि क्या कह ले कि शहबाज शरीफ साहब हाथ जोड़ लगे पड़े हैं कि किसी तरह IMF के साथ मुआहदा हो जाए। लेकिन IMF की देख ले कि वो IMF वाले वो इमरान खान से मिलने आ गए जमान पार्क में, और इससे भी हुकूमत की और जो भी इमरान खान को मैनेज करना चाह रहे हैं उनको बहुत ज्यादा हजीमत का सामना करना पड़ा। और
देख ले, एक अपोजिशन जमात जो उसकी सारी लीडरशिप जेलों में है या कहीं इधर उधर हो गई है, केसेस चल रहे हैं, उसको गद्दार तक करार दिए जाने के लिए हमारे इदारे मुतारिक हैं। लेकिन जो पैसा देने वाली जो हमारी आलमी इदारा है, वो इमरान खान की भी गारंटी उसने ली है कि अगर हम ये स्टैंड बाय मुआहदा करते हैं तो क्या ये आपको कबूल होगा। तो इमरान खान की इसमें तो उनकी पार्टी की तरफ से मौकफ आया कि हाँ, मुल्क के मफाद में ये सब वो उसको मौकफ जो है उन्होंने अपना दिया कि हम इसको सेकंड करते हैं। लेकिन इमरान खान को माइनस करने वालों के लिए ये कोई अच्छी खबर नहीं थी। और मुसीफ भाई, जाते जाते पिछले हफ्ते जब हमने बात की थी ना कि कुरान पाक की बेहरमती की और 55-56 हमारे इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने इसकी मजम्मत की है, तो एक मजम्मत और आई है, और वो आई है इसराइल के सदर की। उन सदर का नाम है इसहाक हर्जोग। उन्होंने भी कुरान पाक की बेहरमती की मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि कोई भी इलामी कुतब है उनको इस तरह से बेअदबी नहीं होनी चाहिए। तो अब देख ले, इसराइल का सदर और अप्रिशिएट करते हैं इस बात को। हमारे 55-56 जो ममालिक हैं, यानी हम भी उधर ही हैं जहां पर इसराइल का सदर है। अब बेहसियत मुसलमान हमें कुछ इस स्वीडन के साथ कुछ और भी मामला तगड़े करने चाहिए ना। उनके सफीर को बर्खास्त करना चाहिए या उनसे तजारत तर्क करनी चाहिए। लेकिन इस वक्त जो है, इसराइल के सदर हो या हमारे 56 मुसलमान ममालिक के वज़ीर आजम, सदूर, शेख या बादशाह जो भी हैं वो हों, वो सब उनको और उनको एक ही किस्म की जिसे कहते हैं ना कि उनका एहतजाज एक ही पेज के ऊपर है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि बहैसियत मुसलमान हम कहाँ हैं। और इसराइली सदर जो है वो भी हमारे साथ शाना बशाना खड़ा हो गया कि भाई, अगर सिर्फ आपने मजम्मत ही करनी है तो मैं भी आपके साथ हूं, तो मैं भी शामिल हूँ। कदम बढ़ाओ, कदम बढ़ाओ मुसलमानों, हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये तो इसराइली और सदर की तरफ से भी बयान आ गया जी। अच्छा, उनका जो बयान है उसको उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, पहली चीज। जी जी अब जो जी जी जिस तरह से आपने जो कमजोरियां, हाँ, हमारे ओआईसी की, जिसको मैं हमेशा कहता हूँ ओआईसी, यानी जो अरब लीग है, उसको जो उसकी जो कमजोरियां हैं दाखिली, उसकी तरफ नुक्ताचीनी करना हमारा हक है कि हम उसके ऊपर बात करें, क्योंकि हमारा अपना इंटरनल मामला है। मगर जहां पर पूरे तमाम अदियान की बात होती है, तमाम मज़ाहिब की बात होती है, तो उनका ये बयान, इसको मैं खुश आइंदा समझता हूँ और यही रीत अपनानी चाहिए। और लोगों की नियतों में दाखिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि नियत तक जो मामला है वो खुदा पे छोड़ना चाहिए। हमें ज़ाहिर पे अमल करने का हुक्म है, और हमारा मैसेज भी, इस्लाम का मैसेज भी यही है कि किसी के मज़हब की तौहीन नहीं होनी चाहिए, किसी के मज़हब के पेशवा की तौहीन, किसी मज़हब के इल्हामी किताब की, उसकी किताब की तौहीन जो है वो नहीं होनी चाहिए। क्योंकि कल अगर अगर आप किसी के बनाए हुए अपने एक झूठे किसी भी को भी आप बुरा कहते हैं, तो वो आपके सच्चे के ऊपर उंगली उठाएगा, उसको बुरा कहेगा, तो उसके जिम्मेदार आप बनते हैं। तो हमारा मैसेज यही होता है कि तमाम अदियान के दरमियान एक डायलॉग होने चाहिए। क्योंकि जब हम गहराई से, खुसूसियत के साथ फारूक भाई, जब हम गहराई से मुतालिया करते हैं तमाम अदियान का, जो कि इल्हामी अदियान है और जो आसमानी किताबों को मानते हैं, जो पैगंबरों के जरिए से नाजिल हुई, तो हम ये देखते हैं कि वो सब किसी एक निजात दहिंदा के इंतजार में हैं। अब वो अपने ही निजात दहिंदा को, जो वो उसको इंटरप्रेट करते हैं, उसको निजात दहिंदा समझते हैं, और बाकी सबको वो दज्जाल का पैरोकार समझते हैं। तो उस हवाले से यहाँ पर इख्तलाफ पैदा हो जाता है। मगर अगर इंडिविजुअली तौर पर फर्दन फर्दन देखा जाए, अलग अलग कैपेसिटी में, तो हर मजहब, हर मिल्लत एक डिवाइन अथॉरिटी का, खुदा की जानिब से उसके नुमाइंदे का इंतजार कर रही है। और हमारा मानना यह है कि जब वो नाजिल होंगे, जब मेहदी बरहक अलैहिस्सलाम जाहिर होंगे, तो जो जो कौम अपना अपना मसाया कहकर और सेवियर कहकर इंतजार कर रही थी, वो सारी खुसूसियत उनमें पाएंगे और कत्लेआम इंसानों का रुक जाएगा आपस में। तो हम उस कत्लेआम को जो उस वक्त रुकना है, हम इस वक्त हाथ बढ़ाते हैं और इसके ऊपर कोशिश करते हैं कि अपने सेवियर को आ जाने दें। फिर उनसे पूछते हैं कि जो वो है, वो आया हम उनका इंतजार कर रहे हैं वो हैं, या जिनका इंतजार आप कर रहे हैं। इस वक्त एक दूसरे को टॉलरेट करना चाहिए, तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए, एहतराम करना चाहिए, रिस्पेक्ट देनी चाहिए।
اور پیسفلی انسانوں کو ایک دوسرے کو زندگی گزارنے کا موقع دینا چاہیے. تو اس بیان کو جو انہوں نے کہا اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، چاہے دشمنی کیوں نہ ہو. تو جس کی جو صحیح موصف بات ہے بھائی اچھی ہم بات ہے کہاں اس کو کھڑے سننا ہیں؟ چاہیے. یہ تو ہم تو اپریشیٹ کرتے ہیں، ہم کہاں ہیں پھر؟ ہم تو ہم تو دیکھیں ہمارا ہمارا تو شیرازہ. ایمان ہی مکمل ہی ہوتا نا. اس نے تو ایک سیاسی بیان دیا جیسا بھی دیا، بالکل اس صحیح کا ہے. تو ایک آ گیا، ہمیں اپریشیٹ کرتے کرنا چاہیے. لیکن جن کا دعویٰ ہے کہ ہمارا تو ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا، قرآن اور رسول جو ہے جب ہماری جانوں سے زیادہ مقدم نہ ہو جائیں، تو ہمارا بیان اور ان کا بیان، یا جسے کہنا کہ ہمارے گھر میں کوئی انتقال کر جائے اور ہمیں کوئی اثر نہ ہو، اور باہر کے جو لوگ ہیں وہ ہم سے افسوس زیادہ کر رہے ہوں اور ہم خوش باش ہوں، تو یہ لعنت نہیں ہے ہمارے اوپر کہ ہم کس قدر دکھ محسوس کر رہے ہیں؟ قرآن اگر پاک تو ہمارا دیکھیں اس کی توہین کی گئی ہے نا. تو اسلامی ممالک نے کیا کیا پھر اس میں؟ اگر اس کی اسلامی بھی ممالک مذمت آ گئی، ہمارے شہباز شریف کی بھی مذمت آ گئی، اسلام تو وہ تو دونوں برابر ہیں اسلامی پھر ممالک جناب. نہیں برابر نہیں ہے، بلکہ بہت زیادہ ان کے مقابلے میں ہم اپنے طور پر بہت کمزور اور ویک ہیں، بہت بیک فٹ پر ہیں. کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے سارے ممالک ہیں جس میں زمینی ریسورسز ہیں، ہمارے پاس زمینی جو وسائل ہے، ہمارے پاس پیسہ، ہمارے پاس مین پاور، ہمارے پاس تعلیم، تمام چیزیں مالا مال ہیں. مگر ہمارے پاس جس چیز کی کمی ہے وہ ایک قیادت کی کمی ہے، کیونکہ ہم نے جو الہی قیادت تھی اس کو غدیر کے بعد مانا نہیں. اب یہ تھوڑی سی تلخ باتیں ہو جائیں گی، میں ادھر نہیں جانا چاہ رہا ہوں کیونکہ وہ ہمارا موضوع بھی نہیں ہے. مگر حقیقت یہی ہے، اس دن سے ہمارا شیرازہ بکھر گیا ہے اور ہم جو ہے وہ مختلف قسم کے جو ہے وہ الگ الگ فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں. اور جو ایک الہی پیغام تھا اس کا دعویٰ تو سب کرتے ہیں، مگر اپنی شناخت ایک فرقے کے حوالے سے رکھتے ہیں، اسلام کے دیباچے سے نہیں کہ کوئی کہے کہ ہم مکمل اسلام ہیں. یہ جو ہے وہ اہل بیت علیہ السلام کے علاوہ نظر نہیں آتا، ان کے پیروکاروں کے علاوہ. تو ہمیں امت مسلمہ کی اگر آپ بات کریں تو شیرازہ بکھرا ہوا ہے، وہ بیچارے مذمت کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں، کوئی ایک باڈی ہے ایسی جو اعلان کرے؟ اگر انہوں نے کہا کہ فلاں ملک میں جلا، حکومت کی ذمہ داری تھی، ہم سب اس کے سفیر کو ملک بدر کرتے ہیں، کوئی ایک ہے ایسا؟ اچھا، جو سب سے زیادہ تگڑا طاقتور ہے، وہ سب سے زیادہ جو ہے امریکہ کا چمچہ ہے، وہ اس سے اسلحہ خرید رہا ہے، وہ اس کا غلام صدیوں سے، آپ دیکھ رہے، اشروں سے، بلکہ صدیوں کہہ دیا معذرت، اشروں سے اس کا غلام ہے. تو مطلب کیسے کہیں گے؟ ابھی تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ابھی تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ایک دو بڑے اسکول، دو بڑے سیاسی مورچے جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ باہم جو دست و گریبان سے وہ بغل گیر ہوئے ہیں. اور ایران اور سعودیہ کے اندر دوستی ہوئی، اس سے ایک شیعہ اور سنی کی جو رفت ہے اس کے اندر کمی آئے گی، جو ایک دوسرے کے اوپر حملے ہو رہے تھے تمام چیزوں میں کمی آئے گی. اب کام شروع ہوا ہے. ہم ابھی اگر ہم کہیں گے ہم کہاں کھڑے ہیں، ہم کہیں نہیں کھڑے ہوئے، ہم کہیں نہیں کھڑے ہوئے، ہم بہت بیک فٹ پر ہیں، ہماری کوئی آواز نہیں ہے. ہاں البتہ امید بہت اچھی ہے، کیونکہ یہ دو بڑے ممالک کا اتحاد ہونا، اس سے پوری دنیا کے اندر جو خلا ہے وہ پٹے گا، جو دہشت گرد اچھا، عناصر ہیں ان اس کو میں پھٹا بند ہوگا. موصف بھائی، اسی اتحاد کے اوپر یہ معیشت کو زیادہ پریفرنس ہے یا اتحاد؟ یا تو جنت البقیع قائم ہو جائے، یا ہمیں وہاں پہ آزادانہ، یعنی جو بھی وہاں کا ایک رائج الوقت جو بھی قوانین ہے مکہ معظمہ یا مدینہ میں، اس میں کوئی نرمی ہم دیکھیں، پھر تو دیکھتے ہیں کہ ہاں جی، دو امت مسلمہ کے اتحاد ممالک میں اپنے اپنے فرقے سے ہٹ کے بھی کشادگی آئی ہے، تبدیلی آئی ہے، اور اب ہم کھل کے وہاں پہ 10 محرم بھی کریں گے، سب کچھ کریں گے. اگر تو یہ ہے تو پھر تو بہت بہت مبارکباد. لیکن اگر یہ بھی اپنی معاشی جو پہ ایک گلا بند ہو رہا تھا، یہ معاشی ضروریات کے پیش نظر، جیسے روس کے ساتھ ہو گیا، چائنا کے ساتھ ہو گیا، جو چیوٹیاں بھی کھا لیتے ہیں، چوہے کھا لیتے ہیں، تو ہمیں کوئی سروکار نہیں ہوتی. سی پیک میں اگر ہمیں پیسے مل جائیں تو ہمیں کیا ہے کہ چائنا کے مسلمان بھی رگڑا کھا رہے ہیں، ہمیں کبھی آواز اٹھائی ہے پاکستان نے؟ تو اگر تو اس قسم کا معاشی محبت ہوئی ہے تو پھر یہ بھی بتا دیں، پھر تو ہمیں اتنا اچھا زیادہ خوش معاشی، نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں جی جی. معاشی، چاہے وجہ بنی ہو یا ایران کے کردار کے حوالے سے جو خطے کے اندر ایک طاقتور ترین ملک بن کر فوجی ملٹری مائٹ کے ساتھ سامنے آ گیا، اب یہ مجبور ہو گئے. پیچھے سے چائنا اس کے ساتھ کھڑا ہے، روس کھڑا ہے، تو اب وہ طاقت کا توازن تبدیل ہوا. اس وجہ سے سعودی عربیہ آیا ہو، امارات آیا ہو، مگر بہرحال گھٹنے ٹھیک دیے انہوں نے اور یمن کے اندر حزمیت اٹھائی. اور اب مگر اس کے ثمرات، سیاسی ثمرات بڑے اچھے ظاہر ہوں گے
کہ جب آپ تعلقات ہو جاتے ہیں نا، ایک تو ہوتا ہے کہ بالکل کٹ آف بات نہیں ہو رہی اور سرمایہ لگایا جا رہا ہے ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے لیے، یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں، مگر جب آپ کے سفارتی مشن آ رہے ہوتے ہیں، جا رہے ہوتے ہیں، تو ابھی ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ایک دم کچھ نہ آج کچھ سفارتی بہتری ہوگی، تعلقات ختم ہوئے ہیں، سڈنلی نہیں ہوگا آج سفارتی لیکن تعلقات کچھ نہ کچھ. نہیں، ہاں، آج سفارتی تعلقات صحیح ہوئے، کل وہ جو ہے وہ عاشورہ کا زبردست جلوس اٹھنے شروع ہو جائیں، نہیں ایسا بھی نہیں ہوگا، مگر دھیرے دھیرے رویے میں تبدیلی پیدا ہوگی، دھیرے دھیرے اجازت ہوگی، دھیرے دھیرے معاملات، اور یہ ہو رہا ہے. ابھی جو لوگ حاجی مکے سے آئے ہیں، آپ ان سے دریافت کریں، جو پہلی کی اچھا. صورتحال تھی شیعوں کے ساتھ، وہ نہیں ہے لوگ عوام باندھ کے مکے میں مدینے کے اندر اپنے ہمارے علماء اپنے مذہبی ٹرسٹ میں آزادانہ طور پر ان اچھا. کی نقل و حرکت ہوئی ہے. جی ہاں، تو ایک نرمی پیدا ہو رہی ہے فورسز کے اندر، وہ چیزوں کو سنبھالا جا رہا ہے. ہمارے یہاں تو دہشت گردی کا معاملہ ہے نہیں، ہمارے یہاں سے کوئی خودکش بمبار نکلتا نہیں، ہمارے یہاں سے کسی کے اوپر حملے کا آرڈر نہیں، ہمارے یہاں تو حرام ہے سب کچھ. تو ہم سے تو ان کو خطرہ ہے بھی نہیں، وہ جانتے بھی ہیں. ان کو جو ہم سے خطرہ صحیح. ہے وہ صرف معاملہ یہ ہے کہ ہماری فکر نہ پھیل جائے، ہمارا امن کا پیغام نہ پھیل جائے، ہمارا یا حسین کہہ کر اس کے اوپر گریا کرنا وہ چار لوگ سن کے متاثر نہ ہو جائیں، یہ ان کے لیے آئٹم بم ہے. ان کو جسم پہ بندھے ہوئے بموں سے خوف نہیں آتا، وہ تو خود باندھتے ہیں. ان کو جس آئٹم بم سے خوف ہے وہ یا حسین کا ہے کہ یہ کہیں ہمارے اوپر آ کر نہ پھٹ جائے، ہم کیا کریں گے جس کو ہم صدیوں سے چھپاتے آئے ہیں. تو معاملہ سارا جو ہے ہم، وہ ابھی دھیرے دھیرے اس میں تبدیلی آئے گی، وہ بھی سمجھتے ہیں، وہ ایسے ایسے تمام چلیں راستے آپ کے لیے نہیں کھول دیں گے انشاءاللہ. اللہ امید کرے، اچھی ہے. اللہ کرے. بالکل صحیح. لیجیے ناظرین، کالز کا آغاز کرتے ہیں اور پہلے کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، یا علی السلام مدد. مولا علی مدد. اشتیاق بٹ صاحب ماشاءاللہ. موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم، اگر میری آواز جاتی ہے تو یا علی السلام مدد. جی آپ کی السلام آواز کو اللہ مولا آ علی. تعالیٰ رہی ہے آپ مولا کی علی مدد. توفیقات میں اضافہ فرمائے. فاروق بھائی ایک دو اللہ کی باتیں کر کے میں جلدی آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ جی تعالیٰ حکم. حکم. آپ کے اس پروگرام کو ترقی عطا فرمائے. محنتیں مہربانی آپ کی بس مہربانی. باتوں سے باتیں نکلتی ہیں. اگر کسی کو شعور آ جائے، کوئی در اہل بیت پہ آ جائے، کوئی حق پہ آ جائے، ماشاءاللہ. کوئی کسی کی بات سن کے حق کی بات سچائی کی بات کرے تو وہ بھی ہماری فتح ہے. بالکل تو صحیح. دو باتیں میں ایک تو غدیر کی مبارک، عید مبارک کی مبارک، اور خیر قریب مبارک. بالکل آنے والے محرم کی تعزیت بھی پیش کرتے ہیں. اور میں موسی بھائی رات کو کل کا میں نے جو پارا چنار کی خبریں آ رہی ہیں اور پڑھ رہا ہوں اور سن رہا ہوں، میرے ایک بھائی سے بات ہوئی ہے تو وہ تقریباً آدھا پونا گھنٹہ پارا چنار میں میرا وہ بڑا پیارا ساتھی ریاستوں میں ہم اکٹھے تھے. بڑا میری آج تک تقریباً 10-12 سال سے ان سے جو ہے نا وابستگی ہے، فون پہ بات ہوتی رہتی ہے. تو یقین مانے جب میں افسوس کرتا ہوں وہ ان پارا چنار بھائیوں کے کہ جب بھی کوئی ظلم و ستم ہوتا ہے تو کیا کر سکتے ہیں، تعزیت پیش کرتے ہیں تو وہ بہت جو خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا ایک بھائی جو ہے نا چلو یو کے میں بیٹھا ہے، وہ تعزیت پیش کرتا ہے. تو اس نے اسٹیٹ فارورڈ فاروق بھائی میں آپ کو یقین مانے کہ رات پونے گھنٹے کی میری اس کی بات ہوئی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ پاکستانی جرنیلوں کا کام ہے، یہ پاک آرمی کر رہی. تو بہت سی باتیں اس نے کی ہیں لیکن دل دکھتا ہے نا. تو ظاہر کی بات ہے ان کے اوپر اتنا ظلم ہو رہا ہے، چاروں طرف سے ان کے اوپر بمباری کی جا رہی ہے، ظلم کیا کون لوگ ہیں؟ آپ کوئی بندہ یہ بتا سکتا ہے کہ پارا چنار کے اندر وہ امریکہ سے آئے ہیں یا برطانیہ سے یا فرانس جرمنی سے یا کہیں اور سے کوئی کافر آئے ہیں انڈیا سے جو انہیں مار رہے ہیں؟ مار وہی رہے ہیں جن کے پیچھے فل سپورٹ ہے. عام آدمی کے پاس فاروق بھائی یہ اتنا اسلحہ کہاں سے آتا ہے اگر آرمی سپورٹ نہیں کرتی تو کرتی ہے. یہ اب دنیا کو پتہ چل گیا ہے. دنیا کو کیا یہ اب خیر ہی منائے یہ کہ خدا نہ خواستہ یہ اب خیبر پختونخوا یا بلوچستان یہ پاکستان کا ایک ٹکڑا نہ الگ ہو جائے. میں تو یہ نہیں کہتا لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بچے کی زبان کے اوپر ان کے لیے نفرت پیدا ہو رہی ہے. تو یہ نفرت آخر تھوڑے عرصے بعد اور عرصے کے بعد یہ کیا رنگ لائے گی یہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، دنیا جانتی ہے. تو یہ اس کے اوپر تھوڑا سا سوچنا صحیح ہے چاہیے. سر. جو حافظ قرآن ہے سوچنا چاہیے کہ مسلمان کو یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ ان کو بھی مسلمان کہتے ہیں، کس کو؟ معاویہ بن ابی سفیان کو. تو ایک اور بات آپ سے موسی بھائی، بڑا دکھ ہوتا ہے ان نام نہاد مسلمانوں کے اوپر. کبھی یہ 13 رجب کو کسی ملعون کو کعبے میں پیدا کرتے ہیں، کبھی یہ 2 محرم کو کسی کی موت کر دیتے ہیں، کبھی یہ ابھی سوشل میڈیا کے اوپر ٹی ویوں کے بیٹھ کے اوپر ابھی عید غدیر کے اوپر کسی تیسرے کی موت پیدا کر دی ہے. تو یار یہ کتنی دفعہ مریں گے؟ کون سے دن مریں گے؟ عید مبارک پہ کوئی اور مار جائے گا ان کا. تو یہ مارتے رہیں. افسوس یہ ہوتا ہے فاروق بھائی، افسوس یہ ہوتا ہے ویسے کہ بٹ صاحب ہم بھی آدھی زندگی ہم نے بھی اس کیمپ میں گزاری ہے
یہ ہم نے اس ادھر ہوتے ہوئے بھی ہمیں نہیں پتا تھا کہ اتنی لیکن اہم ابوات ہوئی فاروق ہیں، بھائی یہ لیکن کیا وجہ تھی، لیکن اس یہ وقت بھی پتہ انہوں نے کیا وجہ 10 تھی 20 سال آپ سے یہ متاثر ہو کے ہی انہوں نے یہ بھی شروع کر دیا. نہیں اس وقت یہ تھا کہ اس وقت ان کی موتیں ظاہر ہی نہیں تھی نا، صحیح ہے. ان کے باپ ہی نہیں تھے تو موتیں کہاں سے آ گئی. یہ ٹھیک صرف ہے. ہماری خوشی کو جو ہے نا اتنے مطلب دل کہتا ہے کہ یار یہ آمنے سامنے ہو نا تو اس سے پوچھو یار اتنا بڑا جھوٹ چلے اسی بہانے بٹ صاحب جو لوگ کہتے تھے 3 دن سے زیادہ غم نہیں ہے تو وہ غم تو شروع ہو گئے. یہ ضروری ہے، یہ ہو گیا، ٹھیک یہ ان کی ٹھیک ہو موتیں گیا. بھی سامنے آئیں گی، ان کے صحیح. باپ بھی، اب ان کے باپ بھی سامنے آنے والے ہیں، ان ٹھیک کے ہے. باپ بھی آئیں گے انشاءاللہ. ٹھیک تو ہے. ایک بات آپ سے میں آپ کی تائید کرتا ہوں، جو آپ نے بات کی ہے نا جی جی سعودیہ اور ایران کی یہ جو معاملات چلے ہیں یا کیا ہے جنت البقیع، جی. یہ ساری بزنس ٹائم ہے. ہم. آپ مجھے بتائیں اگر آپ کے پاس عقیدہ ہے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا جی. تو کیا آپ زیارت شورا جنت البقیع مدینہ منورہ خانہ کعبہ میں جا کے پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں. چلے آگے مستقبل میں امید رکھی جا سکتی ہے انشاءاللہ. امید رکھی جا سکتی جی ہے نا، لیکن یہ ناممکن ہے، ناممکن ہے کہ آپ ان کے آباء و اجداد پہ لعنت کریں اور وہ آپ سے ہاتھ ملائیں. یہ بات نہیں ہے، یہ صرف ایک بزنس مائنڈ ہے، وہ کریں گے، چلو ٹھیک ہے اللہ کرے یہ ہو جائے. صحیح. لیکن جس طرح آپ ایران میں عزاداری کرتے ہیں یا عراق کربلا شام یا اور ممالک میں کرتے ہیں اس طرح نہیں کر سکتے. وہ ملک ہے، وہ ایک ٹھیک ٹھاک سسٹم ہے اس کا ساری دنیا کے اندر، تو یہ مشکل ہے. ٹھیک آپ کی بات بالکل صحیح ہے، یہ ایک بزنس ہے، لیکن صحیح. پاکستان کے لیے بہت سی دعائیں. جزاک اللہ. محرم بہت قریب ہے. حافظ صاحب اگر آپ حافظ ہیں، اگر وہی حافظ ہیں نا جو کربلا کے نزدیک جو کرسیوں میں بیٹھے ہوئے تھے، پھر اللہ ہی حافظ ہے آپ کا. اگر وہ نہیں ہے کوئی کم از کم آپ کے ہاتھ میں کوئی طاقت ضرور ہے تو کچھ کریں. ایک تو سید بھی ہیں، وہ بولتے ہیں کہ سید بھی ہیں، پتہ تو نہیں چل رہا کہ کیا کریں. سید ہیں، حافظ قرآن ہے، حافظ قرآن والوں نے تو فیصلہ دے دیا کہ نعوذ باللہ کہ حسین کو قتل کرو. اگر وہ ہیں تو پھر اللہ ہی حافظ ہے آپ کا بھی اور ملک پاکستان کا بھی. لیکن دعا ہے محرم الحرام میں اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو اس جگہ پہ لے کے آئے جہاں میرے مولا حسین نے کھڑا کیا تھا ان مسلمانوں کو. لیکن افسوس ہوتا ہے، مسلمان کہتے ہوئے افسوس ہوتا ہے، لیکن کیا کریں، دنیا چلتی ہے، ہوتا ہے بس. ہماری تو مذمت ہے، ہماری تو لعنت ہے، اس دن سے لے کے ثقیفے سے لے کے آج تک سب کے اوپر لعنت ہے. کرتے ہیں، کرتے رہیں گے تا قیامت کریں گے انشاءاللہ، ہوتی رہے گی، یہ بند نہیں ہوگی. تو خدا را اپنے آپ کو مضبوط کرو، اپنے آپ کو ایک علم عباس کے نیچے اکٹھا کرو کہ اگر آپ نے کچھ نہ کچھ دنیا میں ٹکانا ہے تو باقی تو ملک چلتے رہیں گے. خدا حافظ. جزاک اللہ. مولا علی مدد اشتیاق بٹ صاحب ماشاءاللہ بڑی خوبصورت میٹھی مٹھائی بھی بناتے ہیں بٹ صاحب جی، موسی بھائی اپنے ہاتھوں سے یہ جشن عید اشتیاق قدیر بٹ صاحب مناتے کا ہیں. نظریہ اپنا جناب نظریہ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ایک پورا سسٹم ہے اور کبھی سعودیہ میں جو کہ ایک مقبوضہ حجاز ہے اور مملکت سعودی عربی اس کا نام رکھ دیا گیا ہے، وہ میرے رسول کا یسرب مدینۃ الرسول ہے، تو وہاں کبھی انقلاب پیدا نہیں ہو سکتا. نہیں، ایسا نہیں ہے، اور تبدیلی ایسے ہی آتی ہے. جناب موسیٰ فرعون کے گھر میں کچھ بھی ہو پلے سکتا بڑے، ہے. اور اس وقت لوگ کہتے ہوں گے کہ یہ ایک بچہ کیا کرے گا یا ایک آدمی کیا کر لے گا، اور پلٹ دیا اس کو، پلٹ دیا. تو بالکل تبدیلی صحیح. آتے آتے آرام سے آتی ہے. خدا کا فارمیٹ ایسے ہی ہے کہ ایک یہ بلکہ حدیث قدسی کا جملہ ہے کہ عذاب اس طرح سے آتا ہے جس طرح ایک بیابان میں ایک بیابان چٹان پر ایک چوٹی رینگ رہی ہو، کسی کو خبر ہوگی مگر وہ اپنا سفر طے کر لیتی ہے اور پہنچ جاتی ہے. صحیح بات ہے. اور اگر اس کو معیشت کے حوالے سے بھی دیکھا جائے تو یہ تو آفر ہے نا سارے محبان اہل بیت کی طرف سے کہ آپ ذریعہ تو اجازت دیں بنتا ہے نا. اور وہاں پر مزارات وہ خود تعمیر کرتے ہیں جن کی دیکھیں وہ اکنامیکل مسئلہ پیدا ہوا، وہ اکنامیکل مسئلہ پیدا ہوا، وہ طاقت کا توازن تبدیل ہونے کی وجہ سے پیدا ہوا. کوئی ایشو بنا نا، کوئی ذریعہ بنا تو میں ایک ذریعے کی بات کر رہا ہوں. مطلب کوئی بہانہ ہوتا ہے نا، انسان کے مر جانے کا بھی بہانہ ہوتا ہے، دنیا میں آنے کا بھی بہانہ ہوتا ہے نا. مطلب بہانہ ہوتا ہے نا کسی بھی چیز کے ہونے کا ایک بہانہ ہے. تو وہ چاہے اکنامیکل بنا ہو چاہے کچھ بنا ہو، ایک بہانہ بنا اور وہاں پر آپ کے لیے نرمی جو ہے وہ شروع ہو گئی. اب ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ خانہ کعبہ کے گرد ابوالفضل عباس علیہ السلام کے پرچم لہرائیں گے انشاءاللہ. وہ دن دور نہیں ہے. تحمل کا مظاہرہ کریں، آرام سے اپنی تحریک کو آگے بڑھائیں. انشاءاللہ. ہم کو دہشت گرد جی تھوڑی ایک کال لے لیں موسی بھائی. جی ہاں، بسم اللہ. جی ارشد صاحب السلام علیکم. میرے دونوں بھائیوں کو بہت بہت پیار. آپ آج کچھ زیادہ بول گئے ہیں پروگرام میں سن رہا تھا. اچھا، نوکری کا بھی خیال رکھیں.
जी जी, बेहतरीन, वाह वाह। अच्छा साहब, ऐसे होते हैं बंदे, फिर आप देख लें, हमें भी आप बता रहे हैं तो ये आपकी मेहरबानी है ना सर। नौकरी का ख्याल रखो मेरे भाई। बिल्कुल सर। दोनों आली का कौल है कि डरे नहीं, मगर हमें डर लगता है। हाँ, यजीद नहीं जो डरे नहीं, पर हिकमत अमली के साथ बात करें ना। यजीद जो दुनिया में पैदा होता है उससे छुटकारा जल्दी नहीं मिलता मेरे भाई। सही है, बड़ी लिखी बात है। सही। हम ट्राई करते रहते हैं अपने विजन से, अपने इस्लाम से, मोहब्बत से, प्यार से, अपने अकीदे से, पर यजीदी ज्यादा पावरफुल होता है। वो है इस दौर में भी है, इस दौर में ज्यादा है, पिछले दौर में तो मुझे पता नहीं। तो हमने इसी दौर में आंख खोली है, जहाँ भी देखो आपको यजीद ज्यादा मिलता है। ये लेकिन अरशद साहब, जो सच है ना, जो सच है, जो एक हक है, वो चाहे कम तादाद में भी हो, वो हावी होता है यजीदियत के ऊपर हमेशा। हैवी है आपका, आर्मी चीफ एडमिट जी कर रहा है कि हैवी है, जी हर चीज हैवी है। सब्र करो। आपने 1970 से लेके सब्र ही तो हमने किया है। हाँ जी। 61 से लेके यूब के दौर से चले आओ, सही बात। सब्र ही तो यार किया, आगे भी कर रहे हैं। जी हाँ, हमने जी किया, हाँ। हमारी नस्ल भी करेगी। और आपसे क्या चाहते हो? और जान, और किसी गासिब से जान छूटे तो शुक्र भी किया हमने, मिठाइयाँ भी बांटी हैं। और कितना सब्र करवाना चाहते हो? सही है, कितना हम करें? सही है। ये तो बता दें। डेफिनेशन ये है हमारे मुस्लिम मालिकों को, वो आई की मेरे ब्रदर कंडेमिंग, बट कुरान पाक की बहुमती की गई है। कंडेमिंग इज नॉट इनफ। ठीक। ये है वो है ना, आटे में लून। ये जो कि हमारी आंखों में, मुसलमानों की आंखों को सहारा देते हैं, झूठा, सब झूठे हैं यार। जितने मुल्क हैं अपने स्पीड बहुत सप्लाई, जी हाँ, उसके साथ जी हाँ, लतलती करें। जी हाँ। आप लतलती कैसे कर रहे हो? अपने मुसलमान भाई से, इमरान खान से लतलती करो। अगर ज्यादा मुसलमान हो, अगर शहर के बच्चे हो, OIC में जाकर अपनी वजह उठाओ, लतलती करो। वो मुल्क की जरूरत ना हो कि नेक्स्ट टाइम हमारी होली बुक पे कोई ऐसा कदम उठाए, उन्हें भी पता चले। हम तो कंडेमिंग करते हुए 60-70 साल से कंडेमिंग ही करते आए हैं, और कोई फायदा नहीं हुआ उसका। भाई है जो सऊदी अरेबियन और जितने किंगडम होल्डर है, कंडेम करते हैं, अंदर से कुछ नहीं करते हैं मेरे भाई। खोखले हैं, खोखले। सही सही। जिस दिन मुसलमान खोखला ना रहा, एक दिन एक तस्बीह में आ गया, जब हम रोते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो किसी मुल्क की जरूरत नहीं, किसी फर्द की जरूरत नहीं कोई हम पे उंगली उठाए। बताते क्यों है? मौला ने फरमाया था ना कि आप अगर बिखरे बिखरे रहोगे, वो आप टूट के कुछ भी नहीं। आप दुश्मन के लिए आसान होगा। बिल्कुल सही अरशद साहब, बहुत शुक्रिया सर। मेरे भाई, और थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। जी जी। आज के पान को फरमाया है जी। आप दोनों मेरे भाई मुझसे छोटे हो। जी जी। रीमा, अंजमन, आसिया, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, अल्लाह की कसम। ये लोग जितने भी सियासी हैं या जितनी भी सियासत वाली औरतें हैं, उनकी जूती के काबिल नहीं है। उन्होंने बड़े औखे वक्त में निकाल के अपनी जिंदगी गुजार के अपना नाम बना लिया। इन्होंने क्या बनाया पाकिस्तान में? कभी एक की जोली में, कभी दूसरी की जोली में, कभी किसी को गालियां देना, जिसका खाया उनको गालियां देना। जिस जहां देखा प्लेट गर्म है, आज एक कोई और आ रहा है, उसके घर में जाना, उसके पाँव में जाके बैठ जाना। पाकिस्तान के साथ मजाक हो रहा है। ये सिपा सलार कुरान हिफ्ज है। कुरान हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और सहाबा ने पूछा कि अगली सदी कैसी होगी? उन्होंने फरमाया कि दाढ़ी बहुत लंबी होगी, उनके दिल में कुरान होगा, मगर वो यजीद के पैरोकार होंगे। इससे ज्यादा नहीं मैं कहना चाहता। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। लोग कह रहे हो ना ये होगा वो होगा, हमारे चैनल को देखता नहीं है, क्योंकि ये मुनाफिक लोग हैं। अल्लाह करे अगर देखे, मेरी बात सुने, उन्हें पता चले कि इस्लाम और मोहब्बत और इस्लाम है क्या, हमें तक है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिनकी दाढ़ी लंबी होगी, जिनके सीने में कुरान पाक होगा, वो मुनाफिक और यजीद के पैरोकार हो गए। ये सामने आ रहा है यार, ये हदीस है। क्यों जितलाते हो? हम और आप नहीं जितला सकते। ये सब यजीद के पैरोकार हैं। हमें तो कुछ नहीं आज तक मिला, 70 साल हो गए। हम इधर बैठ के सब कुछ बेचते हैं, सारा करते हैं, अपने माँ बहन बेटियों के लिए बेचते हैं। ये उसकी रॉन्ग एडवांटेज हटाते हैं कि हम उन्हें पैसा भेजे, हम उन्हें नहीं भेजे यार।
हम भेजे अपनी मजबूरी के लिए, सही हम बात, पाकिस्तान के लिए नहीं है भेज रहे, क्योंकि ये सही, पाकिस्तान के लिए कुछ ये तो करते खा नहीं। जाते हैं सर, वो तो पाकिस्तान के लिए तो हमें दिया था ना, वो सामने कर्ज उतारो मुल्क संवारो में दिया था, या डैम फंड में भी दिया था। हमने चीने अपनी सोने की अथॉरिटी दी, जी हाँ, जी वो हाँ, खा गए, जी हाँ, फिर भी यही लोग उनको लेके आ रहे हैं। मेरे भाई तो ये मुसलमानों की दायरे में नहीं आते हैं। सही, वो अल्लाह करे ऐसा क़यामत रहे, मगर मुझे मुश्किल नजर आता है। कितने कितने टूटे होंगे, इंशाल्लाह जरूर होंगे, क्योंकि ये दोनों गवर्नमेंट टू सिस्टम मुस्लिम कंट्री, मुस्लिम मुस्लिम का नाम है। मेरा सही नाम रशीद साहब मोहम्मद हर्षद, जी। मगर मैं शायद बुरे काम करता हूँ तो मुझे सजा मिलेगी, इन लोगों को भी सजा मिलेगी। अल्लाह खैर करे जी, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। कॉलर मेरे साथ एक और होल्ड पे हैं, बड़े अच्छे इमरान साहब सियालकोट से। जी इमरान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इमरान साहब, पहले तो बताएं, लाइट है वहाँ, बिजली है, प्रोग्राम देख रहे हैं? नहीं, आज है, लाइट है, आज लाइट है, तो लाइट। चले पहले तो फिर ₹1.25 की न्याज दीजिएगा लाइट होने के शुक्र में, और अब बात करेंगे। अब बात करें। पता कोई नहीं है। जी हाँ, अच्छा, मेरी तरफ से अली भाई को भी सलाम अलैकुम और आपको भी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, मेहरबानी। और जिसने रदीर ईद पाक के भी आपको मुबारक, और अली भाई को भी मुबारक। बहुत शुक्रिया इमरान भाई, आपको भी मुबारक इंशाल्लाह। जी जी, मैंने आपके प्रोग्राम ही देखे थे, लेकिन रिपीट में देखे गए थे। अच्छा, बिजली नहीं थी उस दिन। कोई तो मसला नहीं। अली भाई का भी प्रोग्राम देखा था, माशाल्लाह। मैं आप दोनों भाइयों को सलाम सलूट पेश करता हूँ। सलामत रहे भाई। माशाल्लाह काफी बलूमत का इजाफा हुआ है, हाँ हाँ हाँ। काफी लोगों की आंखें खुली है। अच्छा, एक इमरान साहब, क्योंकि सरहद के ऊपर आप बैठे हैं सियालकोट में, हेड मराला, दरियाए चनाब, सुना पानी आ रहा है उधर, को पानी शानी तो नहीं आया आपके गांव देहात में? नहीं, बारिशें? हमारे गांव में नहीं आया, लेकिन उनके पास है, मराला के पास है, 2-3 गांव है। तो अच्छा, वहां पर आया, लेकिन अभी तक ठीक है मसला। अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, क्योंकि जी जी अल्लाह ही मेहरबानी करे, क्योंकि इन्होंने तो कुछ भी इक़दामात नहीं करने, बस इन्होंने बल्कि पैसे पिछले साल के जो सैलाब आए थे उसके अभी पैसे जमा कर रहे हैं। ये तो नए सैलाब का इन्होंने क्या करना है। पैसे अली भाई ये खा जाते हैं। अभी 62 अरब रुपए का इनका आपस में रोला था। बिलावल साहब ने कह दिया बजट नहीं पास होने देंगे, लेकिन अगले ही दिन वो अंकल कह रहे हैं, अंकल क्या नाम है, इसहाक डार, और आप हमारे प्राइम मिनिस्टर, यानी जब मामला तय हो जाए तो अंकल आंटियां बहन भाई सब एक हैं, एक ही कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ है, ये इनकी लैंग्वेज होगी। और थोड़ी सी अनबन हो जाए तो उसके बाद देखे पेट फाड़ दूंगा, और ये हमारे तो खून में ही इस किस्म की बातें नहीं है, तो इनकी वो सीडी और लग जाएगी, इनके अंदर सिम ही अलग हो जाएगी। बिल्कुल सही बात है। तो जी, जी। मैं वो पारा चढ़ाव वाले वाकये की बहुत मजम्मत करता हूँ, और अली भाई ने पहले भी एक दफा अपील की थी, इन बेईदों को शर्म ही करती कि वो काम रुक जाना चाहिए था। तो बिल्कुल अब सही। भी मैं कहता हूँ कि इनको शर्म चाहिए, तो देखना चाहिए कि मुल्क की बर्बादी ना करे, कोई नया काम शुरू हो जाए। सही सही तो सही। बाकी आपने जो बातें की है ना, वो जो आज तकरीर हुई है, वो काफी साल से, बिल्कुल आपने सही कहा कि काफी साल से हम सुन रहे हैं। सही बात। बस सबर करो तो या शुक्र करो, बस शुक्र करो, चले बस करते हैं, बाकी कुछ नहीं। लेकिन मुझे एक बात की खुशी है कि अली भाई ने थोड़ा बताया है कि वो मदीना पाक का भी बताया और आना काबा का भी बताया है, इंशाल्लाह। उसके बारे में मालूमात, जन्नत बकी के बारे में मालूमात दी है। उम्मीद बहुत है मुझे अल्लाह के घर से कि इंशाल्लाह ऐसा एक दिन ऐसा आएगा कि जैसे आप वहाँ फिल्म बना रहे थे, बड़ी आपको मुश्किलें हो रही थी उस दिन जन्नत। सही बात तो है। हाँ, तो वो मुश्किल खत्म हो जाएगी, मेरे मौला ने करम इलाही किया। आमीन। जहाँ से इमरान मौला भाई मुश्किल- बड़ा शुक्रिया मेरे भाई, मौला आपको सलामत रखे। और बस वो मंजर याद आ गया दोबारा, वो जो आप शेयर कर रहे हैं, वाकई मुझसे भाई जन्नतुल बकी
अब मुझे पता ही चला था क्योंकि ढूंढना जरा पहली बार उधर गया था और वो फौरन वो उनका वो बंदा आ गया कि ये शायद वीडियो बना रहा है। तो ये तो सूरत हाल में एक और कॉल ले लो, लेकिन बहुत अच्छी बात उनकी, और अल्लाह करे वहां पर कोई सलाबी सूरत हाल ना हो। जी अफजाल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम सर, मेहरबानी होल्ड बात करने का ये जी, शुक्रिया। क्रिमिनल हुकूमत जो है ना वो ओवरसीज के वोट की भी मुखालिफ है। बिल्कुल सही। टीवी पर क्रिमिनल हुकूमत ने पाबंदी लगाई है इमरान खान के नाम पर भी। जी हाँ, इमरान खान को मिलने गई IMF जी हाँ। केस नहीं कर सकी, गैरतमंद क्रिमिनल हुकूमत नजर आई बेबस। बिल्कुल सही। अब मिलकर करेगी क्रिमिनल हुकूमत और सारी PDM दिखाकर मातम मातम मातम। अल्लाह बेले जी। ठीक ठीक, मेहरबानी, बिल्कुल सही। सूलन तो फिर वो जो लेडी गई थी वहां पे IMF की नुमाइंदा, तो उनको भी आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी कि उनका भी 9 मई से कोई वास्ता नहीं है। तो अच्छी बात है कि उनको माइनस करने के चक्कर में माइनस हो नहीं पा रहे, और अभी तक वो फौजी डालते। इमरान खान तो अब लाहौर की बजाय अब पिंडी चले गए हैं। अब 12 तारीख को है उनकी तोशा खाना केस में एक समाअत है, उसमें देखते हैं कितनी पकड़ होती है या क्या मामला होता है। क्योंकि एक बात तो सही है कि इमरान खान खुद उसमें मुलव्वस ना हो, लेकिन खातून अव्वल, उनकी ऑडियो टेप्स और ये घड़ी वाला मामला, ये सारी जो चीजें हैं, ये जरूर उनको कहीं घेरा तंग करने में वो कोई मावन साबित हो सकती है। जी सर भाई ये जी जी पारा चनार की बिल्कुल लेटेस्ट जो है वो अपडेट रिसीव हो रही है मुझे। जी अगर जी आपके जी। पास कोई कॉलर नहीं है तो मैं अपडेट कर दूं। चल मैं एक कॉल ले लूं बट साहब की, और उसके बाद फिर बिस्मिल्लाह। इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फरूक भाई, मैं मुस्कुराते हुए आता हूँ, जनाब मुस्कुराते हुए जाता हूँ। जी बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह तो माशाल्लाह। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे सबसे पहले हमारे प्यारे भाई आगा अली मसूद की खिदमत में सलाम की इज्जत और आदाब। मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। और उसके साथ साथ हर पहलू पे बात हुई है माशाल्लाह, इन्होंने बातें तफसीलन बता दी है, खबरों का जो पस मंजर है हमारे हमारे आगा साहब ने। तो अब किस किस बात पर बात की जाए? सबसे पहले कि हर शाह पे सर बात पहले अपनी करें, बट साहब हमें तो वो जो माहौल पाकिस्तानी आपके फ्रांस में बना हुआ है उसकी अपडेट दें। कौन सा कोई माहौल बताएं, कौन सा ये माहौल? जो वहां पर जलाओ घेराओ फ्रांस में हो रहा था, बिल्कुल खत्म हो गया? बिल्कुल खत्म हो गया। इतनी जल्दी खत्म हो गया? कोई वहां पे ये क्या मामला हुआ सर? नहीं, वैसे मैं आपको बता दूं जी कि हकीकत बता दूं कि इन्होंने पाबंदी लगा दी है बात इस पे, ये सोशल मीडिया पे। अच्छा, यानी तो वो नशा नहीं हो रही, लेकिन जो खास फिर भी जो प्राइवेट भी चैनल है उसमें उस पर चलता है कि भी खामोशी है, अभी डिस्कस हो रही है, अभी उनका ट्रायल हो रहा है। जो उन्होंने जो पुलिस वाले थे, जी जी, जिस पुलिस वाले ने उस बच्चे को शहीद किया, तो वो पुलिस वाला इसके बाद एक और शहीद हुआ है, उसका नाम था आदमा। अच्छा वो भी जनूबी अफ्रीका का लड़का था। अच्छा अच्छा वो भी उन्होंने भी उसको मार दिया है। अच्छा। बस यही है कि कानून पूरी दुनिया में कानून नहीं है, कोई कानून नहीं है। ये इस पे सब बातें करते हैं, ये होगा वो होगा, लेकिन कानून नहीं है। इस दुनिया पूरी में लालच है। चले इधर क्या मत है इसका, क्या है यूरोप में तो फिर भी थोड़ा कुछ ठीक है मसला, सबको आजादी है, लेकिन पाकिस्तान का तो नाम ही ना ले। वो पकड़ते हैं, अंदर अरेस्ट करते हैं, उसके बाद मार देते हैं, जान से मार देते हैं। ऐसा नहीं है इधर। सही अच्छा, तो आपने बात जिक्र किया था वो मौलवी साहब, खुद साख्ता मौलवी, क्या नाम है उसका, मौलवी फजल रहमान साहब, फजल रहमान का। जी जी। उसने तो उसको तो हक हासिल है ही नहीं किसी मामले का, कोई राइट नहीं है, इसलिए कि वो तो पाकिस्तान का मुखालिफ ग्रुप है। अच्छा। और कट्टे उसे जितना इकट्ठा किया हुआ है, वो कपड़े पहन के आ जाते हैं सड़कों पे, तो वो तो शर्म आती है पब्लिक को देखते हुए। पब्लिक देखती है जब, वो तो किसी तरह भी किसी पाकिस्तान में उसका हक नहीं है रहने का भी, बल्कि तो वो तो पाकिस्तान की मुखालिफत है। ये जमात जो है ना, जमीयत, ये मुखालिफ है पाकिस्तान की। डोंट रिकॉग्नाइज टिल नाउ, इन्होंने कभी पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया जमीयत जो है। ठीक है, पता होना चाहिए, यू नो वेरी वेल। और बात यह है कि फतरे जी में मौजूदा आप सियासी और माशी सूरत हाल किसी पाकिस्तान से तनहा नहीं।
یہ ملکی سیاستدان ایک عرصہ دراز سے ڈرامہ کر رہے ہیں. صحیح ان کو غریب عوام سے کوئی ہمدردی نہیں ہے فاروق بھائی. صحیح نہ ان کو خود ساختہ لیڈروں کے پاس کوئی نظریہ ہے, آئیڈیالوجی ہے, نہ کوئی لوگوں کے لیے فارمیٹ ہے. یہ ہوتا ہے جو آپ کے پاس فارمیٹ ہے ایسے پروگرام کرنے کوئی نہیں ہے. یہ اقتدار کے بھوکے ہیں, وطن کو وزیر لوٹ رہے ہیں اور بیرونی ممالک سے قرضے لے کر ملک چلا رہے ہیں انسپائٹ آف دی فیکٹ. دوسری طرف سیاسی ورگوں کی پکڑ دکڑ کے علاوہ اور کوئی کام نہیں. پاکستان کی بدنام زمانہ کرپٹ پولیس اور رینجرز کو سیاسی ورکروں سے پیسے لے کر چھوڑ دینے کے علاوہ کوئی کام نہیں. ملک میں لا لیسنس ہے, جنگل کا قانون ہے, عام ورکروں کو پکڑ کر خفیہ جگہوں پر لے جاتے ہیں, مار دیتے ہیں جان سے. اس کی مثال نامور باکردار نامور صحافیوں کا قتل عام, خواتین کو پکڑ کر ان کے بے حرمتی کرنا پولیس کا معمول بن چکا ہے. آخر کب تک؟ جی ہاں جی ہاں. 100 برس کا پل کی خبر نہیں. پل کی خبر نہیں جی, حساب دینا پڑے گا. بٹ صاحب بہت مہربانی. جو یہاں پر بااختیار ہے اس کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے اور وہ چپ ہے یا کہیں اور ہی مگن ہے, تو اس کو اس چیز کا حساب دینا پڑے گا. ایک کال اور لے لوں, پھر مصطفی بھائی آپ ہی کے پاس آنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم شاہ صاحب, ہمارے ریگولر کالر, ویور, مبصر, تجزیہ کار, ماشاء اللہ جناب. اللہ آپ دونوں بھائیوں کو سلامت رکھے. جی مولا آپ کو بھی سلامت رکھے شاہ صاحب. تھینک یو. آپ کے چینل کی دن دگنی اور رات دگنی ہو. آمین. بھائی آپ دونوں بھائی اویئرنیس دیتے ہیں. ہمارا تو دل جلا ہوا ہے چیزوں کو دیکھ کر. میں آج سننا چاہتا تھا مگر آپ نے آئی ایم ایف والوں کی بات کی ہے کہ وہ لیڈی عمران کو جو ادارے کی انچارج تھی ملنے کے لیے گئی. میں اس پر کافی تفصیل سے کل ایک چینل پر بات کی ہے. صحیح ہے. زیادہ نہیں جانتا. اور شاہ صاحب دیکھیں, جو ہمارے وہاں کے سسٹم نے اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے نا, وزیر اعظم کے بعد ایک سب سے بڑا ایک سیج جس کی ہوتی ہے وہ اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے. اس سے ملنے تو کیا شاید وہ اس کا نام بھی نہیں جانتی ہوگی. تو جن لوگوں نے یہ پارلیمنٹ یا اپوزیشن لیڈر یہ سسٹم بنایا ہوا ہے, تو اس کے اوپر تو سیدھا سیدھا تماچا ہے کہ جس کو سسٹم غدار قرار دینے کے در پہ ہے ان سے لوگ مل رہے ہیں, بلکہ وہ مل رہے ہیں کہ جنہوں نے ادھار دینا ہے وہ ان کی گارنٹی لے رہا ہے. لیکن جو آپ نے ایک پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر بنایا ہوا ہے, جس کی مشاورت سے آپ نے الیکشن کمشنر لگانا ہے, نگران سیٹ اپ بنانا ہے, اس سے کوئی لوگ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس سے بڑا تماچا کیا ہے ہمارے جو بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہمارے سسٹم پر. آپ نے مجھ سے ابھی یہی بات کہی ہے اور میں آپ کو اپنی جو چند الفاظ ایک ویڈیو ہے میں آپ کو بھیج دوں گا. یہ نہیں کہ ہم پاکستان کو ہر وقت کرٹیسائز کریں, نیگیٹو بات کریں. میں ایمانداری سے فاروق بھائی بات کرتا ہوں, آپ دونوں بھائی تجزیہ کرتے ہیں, ہم آپ کو سنتے ہیں. اب اس چیز کے لوگوں کو دکھ ہوتا ہے. بہت سی باتیں اتنی کرنے کو ہیں کہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے کا پروگرام ہو تب ختم ہو سکتی. یہ صرف انہوں نے ایک ڈرامہ لگایا ہوا ہے. آپ کو یاد ہوگا مودی جب ابھی تو اقتدار میں, اس سے پہلے امریکہ میں جانے کی کوشش کر رہے تھے, ان کو انہوں نے داخلے کی اجازت نہیں دی تھی. آپ پوری سٹوری جانتے ہیں. بھائی آئی ایم ایف والے جو دنیا کا ایک بہت اسٹرانگ ادارہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ والے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ہم عمران کو ملنے جا رہے ہیں. ہماری حکومت کا کام بنتا تھا تو کہتے بھائی وہ دہشت گرد ہے, اس کو ملنے وہ کسی کو مل نہیں سکتا اور نہ ہی آپ اس سے مل سکتے ہیں. اگر آپ ہم کو لون نہیں دینا چاہتے اس وجہ سے بے شک نہ دیں, ہماری اتنی دولت باہر پڑی ہوئی ہے, ہم واپس لا سکتے ہیں پاکستان کو. جیسے ڈار صاحب نے فرمایا تھا کہ ہمارے پاس اور بھی آپشنز ہیں. اگر اس کو آپ اگر عمران سے وہ خاتون ملی ہیں, آئی ایم ایف والے ملے ہیں, تو اس کے بعد عمران کسی کورٹ میں جانے کا اقدار نہیں ہے اور نہ ہی کوئی جج یعنی کہ دہشت گردی کے ٹرائل میں اس کو کورٹ میں بلا سکتا ہے. ایک مالیاتی اور سب سے بڑے مالیاتی ادارے نے اس سے ملاقات کی ہے. جیسا کہ آپ نے فرمایا یہ ان کے منہ پر تماچا ہے اور یہ شرمندگی سے ڈوب مرے. یہ طرح طرح کے ہیلے بنے تلاش کرتے ہیں, اس کو الیکشن نہ لڑنے کے بہانے تلاش کر رہے ہیں. فاروق بھائی کبھی یہ کہتے ہیں کہ
ओवरसीज के लोग ऐसे हैं वैसे हैं। भाई आप ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि ओवरसीज के लोग क्या मिडिल ईस्ट के लोग दौलत भेजते हैं। जब लीबिया से हमारे लोग निकले फारूक भाई, इन्होंने इन इस्लामाबाद वालों और कराची वालों ने, खासकर इस्लामाबाद वालों ने उनको भी लूटा, उनके बक्सों से सामान निकाला। किसी की अगर घड़ी थी, सोने की छाप थी, जो कुछ भी था, वो बेचारे मुश्किल वक्त में थे, इन्होंने उनको भी बेदर्दी से लूटा। हम क्रिटिसाइज इसलिए करते हैं कि मेरे ब्रदर इन लॉ आज फिर दोबारा आए हुए हैं, बरतानिया में विजिट पर आए, उनके पास 7 सूटकेसेस थे। वो बच्चों के लिए अपनी पाकिस्तान में फैमिली के लिए चीजें लेकर गए। ईमानदारी की बात करता हूँ, 7 सूटकेसेस इन्होंने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर आधे आधे कर दिए। मैं दोनों भाइयों से आखिरी बात कहना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। मेरा एक दोस्त है, आखिरी बात, जी। मेरा एक दोस्त था, उसने 62 यानी कि लाख रुपया दिया प्लाट के लिए। चक शहजाद के करीब को मलोट जगह का नाम है। मैं कल उनसे बात कर रहा था, लूटन में रहते हैं। मैंने कहा आपका नाम ले सकता हूँ? कहते रहने दो यार। उसके भाई ने पाकिस्तान में कोई जगह नहीं छोड़ी। ये क्या करते हैं? मैं अल्फन कहता हूँ, मेरे पास एविडेंस है, इस पर आप प्रोग्राम करें। ये बरतानिया में जो लोग गरीब मजदूरी करते हैं, टैक्सी करते हैं, कारोबार करते हैं, चंद पैसे कमा कर पाकिस्तान में ले जाते हैं और उधर कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये डाकू हैं। ये मिले हुए हैं नीचे वाले दफ्तर से लेकर वजीर आजम के दफ्तर तक। एक बार एक बहुत बड़े जिम्मेदार आदमी को मैंने कहा, यार पाकिस्तान में खासकर आजाद कश्मीर में आपके मंसूबे क्यों नहीं पाया तकमील तक पहुंचते? मैं फारूक भाई अल्फन कहता हूँ, उसने कहा आधे पैसे फरियाल तालपुर को दे देते हैं, जो बचता है वो मुश्किल से हम तकसीम करके तो थोड़ा थोड़ा मंसूबों पर लगा देते। ये लूटने के लिए बैठे हुए हैं। मैं ये नहीं कहता कि बाहर निकले और तोड़ फोड़ करें, मगर हमारी कौम भी चैरिटी पर रहने वाली है। 25 करोड़ है, अगर 50 लाख या 1 करोड़ बाहर निकले आपके सामने इंडिया में, किसानों ने अपने मुतालबात मनवाए। फ्रांस में ये मैं आलिया मेरे मुंह से कल बात निकल देखी, ये नहीं कहता कि तोड़ फोड़ करें। पेंशन के हवाले से लोग बाहर निकले, उर्दवान ने एक कॉल दी, लोग बाहर निकले, नतीजा क्या निकला? हम खुद भी ये चैरिटी ज़कात सदका खाने वाले हमारे, तो ये बाहर क्या निकलेंगे? अपाज कौम है। अगर कोई जिंदा कौम होती तो इमरान जैसा इनको आदमी मिला था, कहते हम बाहर निकलते हैं जब तक फैसला नहीं होता। ये आए थे इमरान से पुराना पाकिस्तान वापस लेने के लिए। अब वो लिया था, लोग अपने बच्चों को फरोख्त कर रहे हैं। फारूक भाई तो होता है, दिल जला हुआ है। प्लीज आप कुछ करें, लोगों को बाहर निकलना चाहिए, पूरा मन ठीक है सर, करें और ये खुद बाहर जाएंगे। एक जुर्रत पैदा करें, ये खुद बाहर जाएंगे। चलें, अभी तो सही है शाह साहब, थैंक यू। बहुत मेहरबानी। एक निकलने से मुतालिक बात करके मुझसे भाई मैं आपके पास आ रहा हूँ, क्योंकि लीडरशिप होती है ना जो कॉल देती है, तो आवाम यकीनन निकली भी है, लेकिन जिस तरह से खुद जो कहते हैं कि निकलो, वो खुद तरफ से मसना हो और कह ही दे बस निकलो, तो ये फिर उसमें तासीर नहीं होती ना। तो ये वजह है कि इस किस्म के इनकलाब जो है वो अंजाम उसी तरह होता है जैसे तारिकुल कादिर साहब ने निकल के कब्रें खोद के कफन हाथ में भी पकड़ लिए थे, लेकिन इनकलाब नहीं आया, और वो निकल के कहाँ चले गए। वो 18 जून थी, उनकी वर्सी थी उस शोदा की, मॉडल टाउन के साने की। कभी आए हैं, यहाँ ही आते हैं, या कनाडा या लंदन या बस। तो ये ऐसे निकालने वाले जब ऐसे हों, या तो फिर अपना सरधड़ की बाजी लगा देना, फिर अमर हो जाए, फिर या तो जो तकाजा करते हैं कि लोग उनके लिए कुर्बानी दें, आप भी कुर्बानी दे के देखें ना। आप भी कोई डंडा सोटा खाएं, कोई खून कोई पता चले, आपका तो पता ही नहीं चलता कि आप निकले हैं या कोई मजीद तय खाने में नीचे चले गए। तो ये जब इस किस्म के इनकलाबी लीडर होंगे तो फिर तो ऐसा ही होगा जी जैसे अभी हो रहा है। तो मोसी भाई अपडेट आप दे रहे थे पारा चिनार की, तो पहले पारा चिनार की जो कुरम अपडेट है, ये हमारे बहुत ही मारूफ जर्नलिस्ट हैं तौफीक जैदी साहब, इन्होंने हमें भेजी है पारा चिनार से। तब अराजी तनाज़ात पर शुरू होने वाली झड़पें चौथे रोज भी जारी है। पारा चिनार फायरिंग के वाकयात में 12 अफराद जाँ बाक हो गए, 40 से ज्यादा जख्मी हैं। पारा चिनार जिला इंतजामिया, सिक्योरिटी फोर्सेज और पुलिस मुकामी अमायदीन की मदद से फायरबंदी के लिए कोशां है।
پارچنار دونوں قبائل کے درمیان جاری فائرنگ سے 4 دیہات تک معاملہ وسیع ہو گیا، پھیل گئی ہے جنگ۔ پارچنار، لوئر کرم، بالیش خیل و بوشہرہ میں فائر بندی کر لی گئی ہے۔ پارچنار مسلح قبائل سے مورچے خالی کر کے پولیس کے جوان تعینات کر دی گئے۔ پارچنار کمشنر کوہاٹ و ڈی آئی جی پولیس ضلع کرم میں موجود ہیں۔ پارچنار پاک افغان سرحد کت کر قریب پٹوار تری مینگل میں تاحال فائرنگ جاری ہے۔ پارچنار تمام علاقوں میں جلد فائر بندی کر کے امن بحال کیا جائے گا، ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے۔ تو اس زمین کے تنازع پر ہونے والی اس لڑائی میں 12 قیمتی جانوں کا ضیاع ہو چکا ہے، 40 سے زائد جو ہے وہ زخمی ہیں۔ یہ وہ ابھی تک اعداد و شمار ہیں جو رپورٹ کیے جا رہے ہیں، اور جو افغانستان سے تکفیری دہشت گرد داخل ہوئے تھے وہ کتنے مارے گئے۔ مگر ہم دونوں طرف کے، چاہے وہ دہشت گرد ہوں، چاہے جن پر حملہ کیا جانے والا ہو مظلومین ہوں، مگر ہم ایک انسانی جانوں کے اوپر مجموعی طور سے یہ بات کہیں گے کہ انسانی جان بہت قیمتی ہوتی ہے۔ چاہے کسی کو دہشت گرد بنایا جائے، برین واش کیا جائے، کچھ بھی کیا جائے، یعنی انسان کسی نہ کسی رشتے سے، کسی کا بیٹا ہے، کسی کا بھائی ہے، کسی کا شوہر ہے، کوئی مطلب کسی انسان کو برین واش کر کے اپنے حساب سے اس کو استعمال کرنا اور موت کے گھاٹ اتروا دینا، بہرحال انسانی جان کا ضیاع نہیں ہونا چاہیے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ابھی تک 12 افراد کے جو اوتھینٹک رپورٹس ہیں اس کے مطابق یہ 12 افراد کی خبر ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ بالکل صحیح، اور انسانی جان تو وہاں پہ موسی صاحب شاید بہت ہی زیادہ اس قسم کی خبر، اور جب پھر ہمیں دیکھیں وہ بانٹ رکھا ہے نا اپنے آپ کو، دھماکہ کوئٹہ، پارا چنار، پشاور وہاں پر ہو، وہاں پر شہادتیں ہو جائیں، وہ ہمارے ہاں کسی اور انداز سے لیا جاتا ہے۔ کراچی، لاہور، اس کے بھی پھر پوش علاقے یا کچھ اور ایسے اگر ہم دیکھتے ہیں شہر بڑوں میں ہوتا ہے تو اس کا کچھ کسی اور انداز سے سوگ منایا جاتا ہے۔ تو یہ جو تفریق ہے یہ بھی عجیب ہے، لیکن ہم دیکھا گیا ہے کہ یہاں یو کے یورپ میں کلمہ گو نہیں ہے، لیکن انسان کی قدر ضرور ہے۔ انسان اگر کوئی کسی کا زیادتی ہوتی ہے، کوئی قتل ہوتا ہے، تو وہ 10 20 سال کے بعد پتہ چلتا ہے جی وہ فلاں قاتل جو ہے وہ پکڑا گیا، وہ 20 سال پہلے یہ واردات ہوئی تھی۔ تو یہ اس وجہ سے یہاں پہ امن و امان، یا وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ناانصافی سے جو ہے وہ حکومت نہیں چل سکتی، تو یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ قومیں آگے چلی گئی ہیں، اور مسلمان بس صرف نام کی مسلمان رہ گئے ہیں، حالانکہ سارے جو ہے کمات ہمارے پاس ایک سسٹم موجود ہے، ہمارے پاس ایک سسٹم موجود ہے، ہمارے پاس ایک پوری ایک ولایت کا نظام، ہمارے پاس منشور قرآن جیسی الہامی کتاب، ویلفیئر کا سسٹم، آپ کے جو ہے وہ ایک پورا ایک معاشی سسٹم موجود ہے، اور اس کو شہید صدر نے اپنی کتاب اقتصادیہ میں تحریر بھی کیا تھا۔ تب جس قوم کے پاس تمام سسٹم موجود ہو اور وہ قوم جو ہے وہ دوسری قوموں کے زیر اثر ہو، محتاج ہو، پاور تبدیل ہونے سے دوست تبدیل کر لے، خارجہ پالیسی تبدیل کر لے، مطلب اس کی اپنی کوئی خارجہ پالیسی نہیں ہے، وہ طاقت کا توازن دیکھتی ہے، کدھر ہے ادھر ہم بھی کھڑے ہو جائیں گے۔ کل امریکہ تھا، وہ مائی باپ تھا، چین آ گیا، اب چین کے ساتھ کھڑے ہو گئے جا کے، مطلب اپنی کوئی پالیسی نہیں ہے۔ تو پھر مطلب خدا کی الہامی کتاب سے کیا لیا، اس منشور سے کیا لیا، اس سسٹم کو رائج آخر کیوں نہیں کر پائے، یہ سوچنا ہوگا، سوالات ہیں۔ میں اس کے اوپر بات کروں گا تو ایک خاص نقطۂ نظر ہوگا میرا، میں اپنا نقطۂ نظر بیان نہیں کرنا چاہتا، میں سوال رکھنا چاہتا ہوں، میں صرف سوال رکھنا چاہتا ہوں، اس پہ کبھی سوچیں اور کھلے دل سے اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں، اس کے اوپر تفکر کریں، اس کے اوپر تحلیل کریں، اس کے اوپر تجزیہ دیں، اپنے آپ سے بھی کبھی بات کیا کریں کہ آخر ایسا کیوں ہے۔ ہمارے پاس 55-56 ملک ہیں، مگر ہم ایک سسٹم بنانے سے عاجز ہیں، اور سبھی ایک ہی دشمن کے ڈسے ہوئے ہیں۔ یہ نہیں کہ کسی کوئی کو بہت خوشحال ہو تو کوئی بہت بدتر ہو، دشمن مختلف حوالوں سے سب سے جگہ ٹیکس لے رہا ہے، ونڈر ٹیکس سب دے رہے ہیں، مگر ہم ساتھ بیٹھ کے جمع نہیں ہو پاتے، کیونکہ ہمارے انا کے جو ہمارے اندر جو قطب مینار کھڑے ہوئے وہ ختم نہیں ہو پا رہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، سوچنا پڑے گا۔ بات ہے جی ہاں مصطفی بھائی، اصل میں یہ نا کہ یہ قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے جیسے، تو انفرادی طور پہ جہاں پر ہم اس سسٹم سے واقف ہیں، فرض کیا ہمارے جو دینی مراکز جن کو ہم کہتے ہیں، وہاں پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں کا چندہ محفوظ ہے؟ اگر محفوظ ہے، ہر جگہ اس قسم کی صورتحال نہیں ہے جہاں پہ غبن یا کرپشن ہوتی ہے، لیکن آپ زیادہ تر آپ کسی بھی کمیٹی کے بارے میں سن لیں باہر سے،
जो भी वहां पे जो कहते हैं ना कि बानियान हैं या जो भी वहां के क्या कहते हैं वो चंदा जमा करने वाले जो लोग हैं, इंतजामिया है, उस बारे में अजीब से जो वहां पर शुबात पाए जाते हैं। इवन जो बज़ाहिर हमें उलमा दीन की शक्ल में नजर आते हैं, उनके ऊपर जी फलां को निकाल दिया इदारे से, ये इल्जाम था, फलां को निकाल दिया, ये इल्जाम था। तो जब एक मंबा जिसको सबसे बड़ा तो वहां पे इंप्लीमेंट होना चाहिए ना, स्कूल कॉलेज या क्लीन शेव बाद में लोग अपनाएंगे ना वो सारी चीजें। पहले तो उन लोगों ने अपनानी है जो मस्जिद में रहते हैं, मस्जिद में आते हैं, ओढ़ना बोर्ड बिछोना मस्जिद है। लेकिन सबसे बड़ी गलत मिसालें भी वहीं से मिलती हैं। जी हाँ, जी हाँ। पाकिस्तान से चलने वाला ट्रेंड है जी, खाता है तो लगाता भी है। तो अब अगर ये उठकर मदरसों और मस्जिदों में और इदारों में आ जाए तो क्या कर सकते हैं? तो हाँ, ये देख लेना, ये देख लें। फिर हम वो बड़ों से क्या, अब आज सलमान शहबाज बरी हो गए तो हम क्या उसके ऊपर एतराज करें भाई, या जज की ऑडियो टेप पकड़ी गई है जी, हाँ जी फलां काम हो जाएगा जी। तो हर जगह ये हाल है भाई, हर जगह ये हाल है। ये तो वो तो आम पेशावर जो असल में चले है ही डाकू। असल में लोगों को गौर ये करना चाहिए कि वो ये देखें कि जो मसूलीन है वो उनकी तरक्की की रफ्तार क्या है, उनकी तरक्की की रफ्तार क्या है, और उनके तरक्की के इस इदारे के अलावा, इस ऑर्गेनाइजेशन के अलावा, या जो भी है व्हाटएवर, इसके अलावा उनकी इनकम रिसोर्सेज क्या है, उनका कोई कारोबार है, उनकी औलादें कमाती हैं, उनके अपना कुछ प्राइवेट बिजनेस है, उससे तरक्की की रफ्तार का अंदाजा हो जाता है। और अगर कुछ नहीं है और आदमी अमीर हुए चला जा रहा है तो फिर इसके माने चूना लग रहा है, आपको चूना लग रहा है। तो ये तो ये चीजें लोगों के सोचने की हैं। अब इसमें ये क्या किसी के ऊपर उंगली नहीं उठाए, इंसान खुद मुस्तहिक देखे और उसको दे दे, खत्म करे। सही बात है। और इसमें जाहिर है जो मुस्तहिकीन है या जो सही मानों में काम कर रहे हैं उनके ऊपर भी असर हो रहा है ना। ये ज्यादा एक हर जगह, जैसे यहां से यूके से अब शायद वो हज या उसके काफिले खत्म कर दिए क्योंकि 2 नंबरियां बहुत हो रही थी। लेकिन जो सही मानों में काम कर रहे थे, अब ये तकवी साहब के साथ हमने कुछ प्रोग्राम किए आज के, तो बहुत से लोगों को बहुत ज्यादा वो कागजात जमा करवाना, वीजा, ये वो बड़ी सहूलत हो जाती थी अगर कोई काफिले के साथ जाते थे। लेकिन क्योंकि यहां पर काफिले 2 नंबर पैसे ले लिए, हज पे भेजा ही नहीं, तो इस किस्म की वारदातों की वजह से यहाँ की हुकूमत ने वो सिस्टम ही खत्म कर दिया। तो इसी वजह से जो सही काम करने वाले थे या लोगों को जिसका फायदा हो रहा था वो भी बेचारे गए उस काम से। तो ये मामला होता है कि ओवरऑल फिर नुकसान जो है वो सारी कम्युनिटी का या कौम का हो जाता है। यही हाल है कि अगर एक बंदे को अगर आपने बर्खास्त कर दिया है, कोई करप्शन का कोई इल्जाम है या अखलाकी कोई बदसूरती आ गई उसके अंदर, कोई इस किस्म का इल्जाम है, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि मैं एक मस्जिद में तो इस किस्म के इल्जाम से फारिग हूं और दूसरी मस्जिद में जाके पेश इमाम बन जाऊं या वहां का मुंतजम बन जाऊं? तो ये तो नहीं होना चाहिए। खासतौर पर दीन को आप कोई और शोबा अपना लें, कोई और नौकरी कर लें। आपको देख ले, ड्राइविंग के पॉइंट्स भी, उनकी भी हद है कि 12 या इतने पॉइंट्स के बाद आप ड्राइविंग नहीं कर सकते। लेकिन यहां पे कोई पॉइंट की कोई लिमिट ही नहीं है। आप जितनी मर्जी जो भी कर लें, एक जगह से दूसरी जगह चले जाएं, 0 से शुरू कर लें आप। तो ये जहां पर पॉइंट्स की बात कर रहे हैं, आप पॉइंट्स की बात कर रहे हैं, पर आवर बता दें मुझे। सही बात है, पर आवर जो चार्ज किया जाता है उस पर बता दें। मतलब ऐसी आमदनी और किसी जगह कहाँ होगी? तो ये बात है सारी इंसान के अपने ज़र्फ के ऊपर कि वो क्या कर रहा है, वो बेहतर जानता है, वो बेहतर जानता है। अगर आपके एंटी ने वो सिग्नल कैच कर रहे हैं, आप मुहतात हो जाए बस। जी हाँ, जी हाँ। और जाते जाते, क्योंकि शुरू में बात हो रही थी मजालिस की, एक तो हम आइंदा प्रोग्राम्स करेंगे इंशाल्लाह कि हिफाजती इक़दामात जो हैं, जहां पर हम सारे अखराजात इंशाल्लाह आज़ादारी के ऊपर, तो जितना खर्च किया जाए वो कम है, लेकिन उसी खर्चे में एक सिक्योरिटी के हवाले से भी जरूर, अब खास तौर पे जो पाकिस्तानी हैं वहां पर इमाम बारगाहों या जो भी रास्ते हैं जुलूस के, सिक्योर हों, सीसीटीवी कैमरे हों और हुकूमत पे ना छोड़ा जाए। हुकूमत का कोई आ जाए कोई ठीक है, वरना अपने जो रजाकार है उनकी तरबियत की जाए। एक तो ये पॉइंट हो गया। और दूसरा, मैं एक क्लिप सुन रहा था, कोई सीनियर आलिम थे, वो कह रहे थे कि आजकल जो है जो मुंतजमीन हैं, बानियान है, वो कहते हैं
کہ اس بندے کو بلائیں کہ جس سے لوگ لائیں، رش بڑھے، مجلس جو ہے وہ واہ واہ ہو جائے. تو وہ عالم صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کے پیش نظر یہ نہ ہو کہ لوگ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے، آپ اس کو دیکھیں کہ بی بی آئیں گی کہ نہیں آئیں گی. اگر تو آپ وہ ایسا ذکر کر رہی ہیں ان کے لال کا، آپ اس کے اندر وہ ایک خلوص ہے کہ بی بی یا معصومین آپ کی مجلس میں آئیں، تو پھر آپ کو یہ سروکار نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی لوگ آ رہے نہیں آ رہے. لوگوں کا اپنا مزاج ہے، وہ چاہے جدھر مرضی جائیں، آئیں تو سو بسم اللہ، ان کا اپنے ایک سعادت ہے. لیکن جو بھی وہاں کو مینج کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کے پیش نظر یہ ہونا چاہیے کہ ایسا بندہ نہ آئے کہ جس کے اوپر الزامات ہوں، جس کا عقیدہ خود کا ٹھیک نہ ہو. وہ بندہ آئے جس کا ذکر سننے کے بعد لوگوں کی اصلاح ہو، اور یہ امید ہو کہ ہمارے یہ جو بھی عبادت ہے وہ قبول ہوگی، اور بی قبول کریں گے. لوگوں کے آگے پاپولیرٹی، یہ معیار جو ہے وہ بالکل ختم کر دینا چاہیے. جی موسی صاحب. بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ محرم کی اپنی خوشبو ہے، محرم کی اپنی خوشبو ہے، امام حسین السلام کے غم کی اپنی خوشبو ہے. اور جیسے ہی وہ پرچم لہراتا ہے اور پوری دنیا کو وہ اپنے ایک سحر کے اندر مبتلا کر دیتا ہے، پوری دنیا میں شرق و غرب میں جو ہے اس کی خوشبو پھیل جاتی ہے، اور ہم سب اس کے جو ہے وہ اس ایک مشن کے اوپر چل رہے. اس وقت صرف 2 دھڑے ہو جاتے ہیں، ایک مظلومین کا کیمپ ہوتا ہے، ایک ظالمین کا کیمپ ہوتا ہے، تیسرا کوئی کیمپ نہیں رہتا. تو اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم مظلوم ہیں تو کیسے ہیں، آیا ہمارے اندر ایپ تو نہیں ہے، وہ ایپ ہے تو اس کو ختم کیے جا سکتے ہیں. ہم مظلوم کے کیمپ میں کھڑے ہیں، امام حسین صاحب کے کیمپ میں کھڑے ہیں اور ایبوں کے ساتھ کھڑے ہیں، تو کیا فائدہ. تو پھر ظالم پر لعنت کر رہے ہیں اور خود وہ صفات رکھے ہوئے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. تو ابھی وہ مہینہ آنے والا ہے جس میں دنیا جس طرح سے مطلب جس میں 2 حصوں میں بٹ جائے گی، بس یزیدیت اور حسینیت، تیسرا کوئی کیمپ نہیں رہے گا. تو ہمیں ابھی چند دن ہیں، اس میں فیصلہ کرنا ہے ہم نے کس کیمپ میں کھڑا ہونا ہے. نام لینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، کردار کے طور پہ ہم کس کیمپ میں کھڑے ہیں. بے شک ہو سکتا ہے ہم کالے کپڑے پہنے ہوں، عزاداری کر رہے ہوں، نمازیں پڑھ رہے ہوں، مگر ہمارے اندر کا جو شیطان ہے وہ ہمیں لے جا کے دوسرے کیمپ میں کھڑا کیا ہوا. امام کی نظر میں ہم اس کیمپ میں نہ ہوں، اور ہم اس کیمپ میں اس سے ڈرنا چاہیے. اور ہم سید الشہداء کی رکعت میں ہم نے آنکھ کھولی، انشاءاللہ وہ انہی کی رکعت میں اپنی جان خدا کے سپرد کر دیں گے انشاءاللہ. بہترین. بہت شکریہ آغا سید علی موسی بھائی آپ کا. اور ناظرین، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. کل موسی صاحب اپنا پروگرام دا فوکس لائیں گے تقریباً 4:30 بجے. میری آپ کی